पेश खिदमत है कहानी शहजादा फारान और तिलिस्मी खोपड़ी। हजारों बरस पहले की बात है। मुल्क चीन पर एक नहायत रहमदिल और नेक बादशाह हुकूमत करता था। उस बादशाह का एक बेटा था जिसका नाम फारान था। शहजादा फारान भी अपने बाप की तरह नहायत रहमदिल और नेक लड़का था। बादशाह ने अपने बेटे को दीनी अलूम के साथ साथ फनून हर्ब से भी रूशनास कराया था। फारान बेहतरीन अतालीक के जेर निगरानी तीरंदाजी, नेज़ाबाजी और शमशीर जनी में इस कदर ताक हो गया कि पूरे मुल्क में उसके मुकाबले का कोई नौजवान न था। शहजादा फारान यूं भी बेहद ताकतवर और नौजवान खूबसूरत था। उसने अपनी ताकत पर कभी घमंड नहीं किया था। वो हमेशा मजलूमों की मदद करता और लोगों के काम करके बेहद खुशी महसूस करता था। शहजादा फारान को सैर व सियाहत का बेहद शौक था। वो अपने माँ बाप की इजाज़त लेकर अक्सर दूर दराज के मुल्कों की सियाहत के लिए निकल जाया करता था और खूब जी भर कर सैर व सियाहत से लुत्फ़अंदोज़ होता। जब उसका जी भर जाता तो वापस अपने मुल्क लौट आता और हुकूमत के मामलात में अपने बाप का हाथ बटाता। इन दिनों भी शहजादा फारान अपने वज़ीरज़ादा दोस्त वक़ार के हमराह सैर व सियाहत की गर्ज से घर से निकला था। वो दोनों अपने घोड़ों पर सवार नहायत तेज़ रफ्तारी से एक चटियल मैदान से गुजर रहे थे। दोनों के घोड़े इंतहाई बर्क रफ्तारी से दौड़ रहे थे। शहजादा आलम, थकन के मारे मेरा बुरा हाल हो रहा है। कई घंटों से सफ़र करते करते मेरा बुरा हाल हो गया है। अगर आप इजाज़त दें तो हम यहीं कुछ देर रुक कर आराम ना कर लें। वज़ीरज़ादा वक़ार ने शहजादा फारान से मुखातिब होकर कहा, तुम ठीक कह रहे हो, थक तो मैं भी गया हूँ। चलो कोई मुनासिब सी जगह देखकर कुछ देर सस्ता लेते हैं। मेरा ख्याल है वो जो सामने पहाड़ दिखाई दे रहे हैं वहाँ चलते हैं। वहाँ पर ज़रूर कोई गार होंगे। आराम करने के लिए गार से अच्छी और कोई जगह नहीं, क्योंकि यहाँ तो दूर दूर तक कोई दरख्त नहीं दिखाई दे रहा जिसके साए तले बैठकर हम आराम कर सकें। शहजादा फारान ने सर हिलाते हुए कहा और जवाब में वज़ीरज़ादा वक़ार ने भी असबात में सर हिला दिया। फिर वो दोनों घोड़े दौड़ाते हुए पहाड़ों के करीब आ गए। थोड़ी सी कोशिश के बाद उन्हें एक गार दिखाई दे गया। उन्होंने घोड़ों को खुला छोड़ दिया ताकि वो घास चर सकें। फिर उन्होंने गार को अच्छी तरह देख लिया कि मबादा वहाँ कोई खतरनाक जानदार ना हो। फिर वो इत्मीनान से गार में आराम की गर्ज से अंदर चले गए। अभी उन्हें गार में बैठे चंद ही लम्हे हुए होंगे कि अचानक जोरदार गड़गड़ाहट की आवाज़ के साथ गार का धाना बंद हो गया। गार के मुंह के आगे एक बहुत बड़ी चट्टान आ गिरी थी। यह देखकर वो दोनों उछल कर खड़े हो गए। अरे ये क्या, ये गार क्यों बंद हो गया? शहजादा आलम, अब क्या होगा? वज़ीरज़ादा वक़ार ने भागकर भारी पत्थर के करीब जाकर परेशानी के आलम में शहजादा फारान को मुखातिब करते हुए कहा। शहजादा फारान ने उसकी बात का कोई जवाब न दिया। वो भी परेशान निगाहों से पत्थर की जानिब देख रहा था जो गार के धाने पर इस तरह से जम गया था कि वहां पर हल्का सा रखना भी दिखाई नहीं दे रहा था। शहजादा आलम, आप खामोश क्यों हैं? अब हम इस गार से बाहर किस तरह निकलेंगे? वज़ीरज़ादे ने घबराए हुए लहजे में कहा। तुम तो बात बात पर घबरा जाते हो वक़ार। चंद लम्हे खामोश रहो, मुझे सोचने दो, शहजादा फारान ने सख्त लहजे में कहा और वज़ीरज़ादा परेशानी के आलम में बुरे बुरे मुंह बनाने लगा। शहजादा फारान खामोशी से सोचने लगा कि इस गार से किस तरह निकला जाए। उसने पत्थर पर दबाव डालकर उसे हटाने की कोशिश की, मगर पत्थर इस कदर वजनी था कि वो अपनी जगह से 1 इंच भी ना सरक सका। अब तो परेशानी के आलम में शहजादा फारान के चेहरे पर भी पसीने की बूंदें चमकने लगीं। तुम लोग यहाँ सिसक सिसक कर मर जाओगे, मगर इस गार से कभी बाहर नहीं निकल सकोगे। अगर अपनी जान बचाना चाहते हो तो आओ, मेरे पास आओ, मैं तुम्हें यहाँ से बाहर जाने का रास्ता बताऊंगा। गार में अचानक एक तेज कड़कड़ाती हुई आवाज़ सुनाई दी। ये आवाज़ सुनकर वक़ार का तो रंग हल्दी की तरह जर्द हो गया। वो बुरी तरह कांपने लगा, जबकि शहजादा फारान हैरान निगाहों से इधर उधर देख रहा था कि ये आवाज़ किसकी थी, क्योंकि बोलने वाला उसे कहीं दिखाई नहीं दे रहा था। कौन हो तुम? सामने आओ, शहजादा फारान ने सख्त लहजे में कहा। साथ ही उसने तलवार म्यान से एक झटके से खींचकर बाहर निकाल ली। मेरा नाम काली देवता है, आओ मेरे पास, उस आवाज़ ने सख्त लहजे में जवाब दिया। वज़ीरज़ादा वक़ार का तो खौफ से बुरा हाल था। वो इस बुरी तरह से कांप रहा था जैसे अभी तड़ से गिरेगा और बेहोश हो जाएगा। शहजादा साहब, खुदा के लिए यहाँ से निकल चलें, ये यकीनन किसी भूत की आवाज़ है। निकल चलिए शहजादा साहब यहाँ से, वरना ये भूत हमें मारकर खा जाएगा, वक़ार ने बुरी तरह से लरसते हुए लहजे में कहा। बुज़दिलों, ऐसी बातें ना करो वक़ार, खामोश रहो, मुझे उससे बात कर लेने दो।
शहजादा फरहान ने वकार को डांटते हुए कहा। फिर गार की जानिब देखते हुए कहने लगा, ठीक है, मुझे तुम्हारे नाम का इल्म हो गया है कि तुम काली देवता हो, मगर तुम कहाँ हो और हमें दिखाई क्यों नहीं दे रहे? शहजादा फरहान ने गरजदार आवाज में कहा, मैं तुम्हें दिखाई भी दूंगा फरहान, तुम गार में अंदर की तरफ चलते रहो, तुम खुद ही मेरे पास पहुंच जाओगे। अपने इस बुज़दिल दोस्त को यहीं छोड़ दो, क्योंकि मुझे बुज़दिल लोग पसंद नहीं हैं। काली देवता की गरजदार आवाज़ सुनाई दी और शहजादा फरहान ने होंठ भींच लिए। ठीक है, मैं तुम्हारे पास आ रहा हूँ काली देवता, मगर याद रखना, अगर मेरी मर्जी के खिलाफ कोई बात हुई तो उसके अंजाम के तुम खुद जिम्मेदार होगे। शहजादा फरहान ने तंबीह करते हुए कहा। जवाब में काली देवता ने एक जोरदार कहकहा लगाया, जैसे वो शहजादा फरहान की नादानी पर हंस रहा हो। वकार, तुम यही रुको, मैं देखता हूँ ये काली देवता है कौन। घबराना नहीं, अगर उसने तुम्हें किसी किस्म का नुकसान पहुंचाया तो मैं उसका इस कदर भयानक हशर करूंगा जिसका वो तस्वुर भी नहीं कर सकता। शहजादा फरहान ने वजीरजादा वकार को समझाते हुए कहा। वो तो ठीक है शहजादा आलम, मगर आप? वजीरजादा ने परेशानी के आलम में कहा। तुम मेरी फिक्र मत करो, मैं अपनी हिफाजत करना अच्छी तरह जानता हूँ। शहजादा फरहान ने उसका कंधा थपथपा कर कहा और मुड़कर गार के अंदर चलने लगा। गार काफी तवील थी। शहजादा फरहान काफी देर गार में चलता रहा, मगर गार खत्म होने का नाम ही नहीं ले रही थी, जबकि इससे पहले जब वो अंदर दाखिल हुए थे तो गार इतनी तवील न थी। आखिर शहजादा थक हार कर रुक गया। आखिर ये गार कितनी तवील है? तुम कहाँ हो काली देवता? शहजादा फरहान ने जोर से पूछा। बस शहजादे, सिर्फ चंद कदम और, इसके बाद तुम मेरे पास पहुंच जाओगे, काली देवता की आवाज ने कहा। और शहजादा फरहान ने सर झटक कर एक मर्तबा फिर कदम आगे बढ़ा दिए। अभी उसने 2-3 कदम ही उठाए होंगे कि अचानक गार में हर तरफ तेज रोशनी फैल गई। अचानक और तेज रोशनी की वजह से शहजादा फरहान की आंखें चुंधिया गईं। उसने जल्दी से आंखों पर हाथ रख लिया। चंद लम्हों बाद जब वो देखने के काबिल हुआ तो वो ये देखकर हैरान रह गया कि वो इतनी देर जिस गार में चलता रहा था वो गार नहीं बल्कि एक महल की राहदारी थी। इस वक्त वो एक बहुत बड़े हाल नुमा खूबसूरत कमरे में खड़ा था। कमरे में हर तरफ नहायत खूबसूरत और कीमती सामान सजा हुआ था। शहजादा फरहान अभी हैरान होकर देख ही रहा था कि अचानक एक धमाका हुआ और उसके सामने एक नहायत बूढ़ा शख्स आ मौजूद हुआ। उसके सर और मूंछों के बाल बेतहाशा सफ़ेद और बढ़े हुए थे। लंबी नाक, छोटी छोटी आंखें, शक्ल सूरत से वो कोई जादूगर दिखाई दे रहा था। उसके होंठों से तेज और लंबे दांत भी झांक रहे थे जो उसकी शक्ल को बेहद भयानक बना रहे थे। उसके हाथ में सफ़ेद रंग की एक इंसानी खोपड़ी भी थी। कौन हो तुम? शहजादा फरहान ने उसकी जानिब देखते हुए कहा। उसने गौर से देखा। बूढ़े की दोनों आंखें बेनूर थीं, गालिबन वो अंधा था। मैं काली देवता हूँ शहजादा फरहान, लोग मुझे अंधा जादूगर भी कहते हैं। बूढ़े ने शहजादा फरहान की आवाज़ सुनकर उसकी जानिब मुड़ते हुए कहा। जादूगर? ओह, तो तुम जादूगर हो। इसका मतलब है गार का धाना अपने आप बंद नहीं हुआ था, उसे तुमने बंद किया था? शहजादा फरहान ने चौंकते हुए कहा। हाँ शहजादे, गार का धाना मैंने ही बंद किया था ताकि मैं तुम्हें अपने पास बुला सकूं। बूढ़े जादूगर ने कहा। क्या चाहते हो? क्यों बुलाया है मुझे तुमने और तुम मुझे कैसे जानते हो? शहजादा फरहान ने कहा। शहजादा फरहान, मैंने तुम्हारे मुतालिक बहुत कुछ सुना है कि तुम बहुत नेक और रहम दिल हो और दूसरों के काम आते हो। मैं भी एक बहुत बड़ी परेशानी में मुब्तला हूँ, इसलिए मैंने तुम्हें अपने पास बुलाया है ताकि तुम मेरी मदद कर सको, क्योंकि इस दुनिया में वाहिद तुम ही ऐसे शख्स हो जो मेरी मदद कर सकते हो। अंधे जादूगर ने कहा। मदद? कैसी मदद? तुम इतने बड़े जादूगर हो, फिर भला तुम्हें मुझ जैसे आम इंसान की मदद की क्यों ज़रूरत आन पड़ी है? तुम तो अपने जादू के ज़ोर से बड़ा काम चंद लम्हों में सर अंजाम दे सकते हो। शहजादा फरहान ने जल्दी से कहा। तुम ठीक कहते हो शहजादे, मैं वाकई अपने जादू के ज़ोर से बड़ा काम ले सकता हूँ, मगर एक काम ऐसा है जिसे मैं जादू से पूरा नहीं कर सकता। उसे तुम जैसा बहादुर और नेक दिल इंसान ही पूरा कर सकता है। अगर मैं वो काम खुद कर सकता तो भला मुझे तुम्हें यहाँ बुलाने की क्या ज़रूरत थी? जादूगर ने जवाब देते हुए कहा। कौन सा काम है? अगर मेरे बस में हुआ तो मैं तुम्हारी मदद करने पर तैयार हूँ, मगर याद रखना, ऐसा काम हरगिज नहीं करूँगा जिससे किसी को नुकसान पहुँचे या कोई ऐसा काम जिससे मेरे मजहब पर कोई हर्फ आए।
शहजादा फरहान ने उसे तंबीह करते हुए कहा, बेफिक्र रहो शहजादे, मुझे इस बात का एहसास है, मैं तो सिर्फ अपनी आंखों की रोशनी हासिल करना चाहता हूँ और मेरी आंखों की रोशनी सिर्फ तुम ही वापस ला सकते हो। काली देवता ने नहायत संजीदा लहजे में कहा, मैं और तुम्हारी आंखों की रोशनी वापस ला सकता हूँ? क्या मतलब? भला मैं तुम्हारी आंखें किस तरह ठीक कर सकता हूँ? मैं कोई हकीम या तबीब तो नहीं हूँ। शहजादा फरहान ने हैरानी से उसे तकते हुए कहा, नहीं शहजादे, तुम गलत समझे। मेरी आंखों का इलाज कोई हकीम या तबीब नहीं कर सकता। मेरी आंखों का वाहिद इलाज रूपमती की रोशनी है। अगर किसी तरह मेरी आंखों में रूपमती की रोशनी डाल दी जाए तो मेरी आंखें ठीक हो सकती हैं। काली देवता ने जल्दी से कहा, रूपमती की रोशनी? क्या मतलब? ये रूपमती कौन है? शहजादा फरहान हैरत भरे लहजे में बोला, रूपमती नाग शहजादी का नाम है। शहजादा फरहान, नाग शहजादी के ताज में एक सफ़ेद रंग का छोटा सा हीरा है जिसमें से हर वक्त तेज रोशनी फूटती रहती है। अगर रूपमती अपने उस हीरे की रोशनी यहाँ आकर मेरी आंखों में डाल दे तो मेरा अंधापन दूर हो सकता है। और शहजादे, तुम ही वाहिद शख्स हो जो नाग शहजादी को यहाँ ला सकते हो। अगर तुम किसी तरह मेरा ये काम कर दो तो मैं जिंदगी भर तुम्हारा एहसान नहीं भूलूंगा और तुम्हें इतनी दौलत दूंगा जिसका तुम तसव्वुर भी नहीं कर सकते। काली देवता ने कहा। उसका लहजा शहजादा फरहान को लालच देने वाला था। मैं दौलत के हसूल के लिए लोगों की मदद नहीं करता। मैं तुम्हारा ये काम वैसे ही कर दूंगा, मगर ये तो बताओ कि तुम ये क्यों चाहते हो कि नाग शहजादी खुद यहाँ आकर तुम्हारी आंखों में सफ़ेद हीरे की रोशनी डाले? क्या ऐसा नहीं हो सकता कि मैं नाग शहजादी का हीरा यहाँ ले आऊं? शहजादा फरहान ने उसकी जानिब देखते हुए कहा, नहीं शहजादा फरहान, जब तक नाग शहजादी खुद आकर मेरी आंखों में हीरे की रोशनी ना डालेंगी तब तक हीरे की रोशनी बेअसर रहेगी। नाग शहजादी का यहाँ आना अजहद जरूरी है। अंधे जादूगर ने जल्दी से कहा, मगर नाग शहजादी है कहाँ और मैं उस तक कैसे पहुँच सकता हूँ? और सबसे अहम बात ये कि क्या वो मेरे साथ तुम्हारे पास आने पर रजामंद हो जाएगी? शहजादा फरहान ने सोचते हुए कहा, यही तो सबसे बड़ी बात है शहजादा फरहान, नाग शहजादी तुम्हारे साथ कहीं आने जाने पर रजामंद नहीं होगी, इसलिए तुम्हें जबरदस्ती शहजादी को मेरे पास लाना होगा। अंधे जादूगर ने पहली बार मुस्कुराते हुए कहा। उसके मुस्कुराने का अंदाज बेहद भयानक था। क्या मतलब? तुम्हारा कहने का मतलब ये है कि मैं शहजादी को अगवा करके जबरन यहाँ लाऊं? शहजादा फरहान चौंक कर बोला, हाँ, इसके लिए तुम्हें ऐसा ही करना होगा, क्योंकि नाग शहजादी सिर्फ नाम की नहीं, हकीकतन भी सांपों की शहजादी है। वो नाग राजा की सबसे छोटी बेटी है। तुम्हें ये भी बताता चलूं कि रूपमती शहजादी दुनिया की लाखों खूबसूरत लड़कियों में से एक है। अगर तुम उसे एक बार देख लो तो यकीनन उसके हुस्न की ताब न ला सकोगे। हसीन होने के साथ साथ वो बेहद संगदिल और जालिम शहजादी है। इंसानों के वजूद से ही उसे सख्त नफरत है। उसका जहर इस कदर खतरनाक है कि अगर वो हाथी को भी हल्का सा डंग मार दे तो वो एक लम्हे से भी कम वक्फे में पानी बनकर बह जाएगा। अंधे जादूगर ने तफसील बताते हुए कहा, कभी तुम उसे नाग शहजादी कह रहे हो और कभी लड़की। एक बात बताओ, वो इंसान है या सांप? शहजादा फरहान ने झुंझलाकर कहा, वो सांप भी है और इंसान भी है। शहजादा फरहान, शायद तुम नहीं जानते कि सांपों की नस्ल में एक ऐसी नस्ल भी होती है जो 100 साल की उम्र के बाद अपनी मर्जी का रूप धार सकती है। शहजादी रूपमती भी उन्हीं सांपों की नस्ल से ताल्लुक रखती है। वो अमूमन सांप के रूप में ही रहती है, मगर वो हर माह की 14वीं रात को इंसानी रूप में आ जाती है। उस रात वो चांद देवता की पूजा करती है। यही वो वक्त होता है जब उस पर काबू पाया जा सकता है। अगर उसकी इबादत के दौरान उसके बाल पीछे से पकड़ लिए जाएं और उसे जमीन से उठा लिया जाए तो उसकी सांप बनने की ताकत खत्म हो जाएगी और वो एक आम सी लड़की बनकर रह जाएगी। बस उस दौरान तुम उसे मेरे पास ले आओ तो मैं उसके सफ़ेद हीरे की रोशनी अपनी आंखों में डालूंगा, जिससे मेरी आंखें ठीक हो जाएंगी। काली देवता ने जल्दी जल्दी कहा, अगर इस दौरान वो दोबारा सांप बन गई तो वो कम से कम मुझे जिंदा नहीं छोड़ेगी, क्योंकि सांप का इंतकाम बेहद मशहूर है। शहजादा फरहान ने मुस्कुराते हुए कहा, नहीं शहजादे, उसकी नौबत ही नहीं आएगी। आंखों की रोशनी मिलते ही मैं शहजादी को कत्ल कर दूंगा, क्योंकि बाद में उसका जिंदा रहना मेरे और तुम्हारे दोनों के लिए नुकसानदेह होगा। अगर वो जिंदा रही तो उसका बाप नाग राजा
ناگوں کی پوری فوج لے کر ہم پر چڑھ دوڑے گا اور ہمیں اس زمین پر کہیں کوئی جائے پناہ نہیں ملے گی، کالی دیوتا نے کہا، اور شہزادہ فاران نے ہونٹ بھینچ لیے۔ تو پھر میں یہ گھناؤنا کام ہرگز نہیں کروں گا۔ کیا کوئی اور طریقہ نہیں ہے جس سے تمہاری آنکھیں ٹھیک ہو جائیں؟ شہزادہ فاران نے سر جھٹکتے ہوئے کہا، میری آنکھوں کا علاج روپ متی کے ہیرے کے سوا اور کوئی نہیں شہزادے۔ میں ہزاروں برس سے اس اندھیرے کی دنیا میں رہتا چلا آ رہا ہوں۔ اب مجھے ہر قیمت پر روشنی کی ضرورت ہے۔ تمہیں میرا یہ کام کرنا ہوگا۔ اندھے کالی دیوتا کے لہجے میں اس قدر سختی تھی کہ شہزادہ فاران اس کا لہجہ سن کر چونک گیا۔ یعنی تمہارا مطلب ہے کہ اگر میں تمہارا کام کرنے سے انکار کر دوں تو تم مجھ سے یہ کام زبردستی کرواؤ گے؟ شہزادہ فاران نے حیران لہجے میں کہا، ہاں، میں تم سے زبردستی بھی کروا سکتا ہوں۔ تمہارے حق میں یہی بہتر ہے کہ خود ہی میرے کام کے لیے آمادہ ہو جاؤ، کالی دیوتا نے سخت لہجے میں کہا۔ تم بھول رہے ہو کالی دیوتا، شہزادہ فاران ان لوگوں میں سے نہیں ہے جو دوسروں کی دھمکیوں سے ڈر جائے۔ پہلے تمہارا مظلوموں والا انداز سن کر میں نے سوچا تھا کہ تمہاری مدد ضرور کروں گا، مگر اب جب کہ تم مجھے دھمکی دے رہے ہو، اس کا صاف مطلب ہے کہ بات یہ نہیں، کچھ اور ہے۔ میں اگر غلطی پر نہیں ہوں تو صرف آنکھیں حاصل کرنا تو تمہارا بہانہ ہے۔ تم اصل میں میرے ذریعے ناگ شہزادی کو اپنے قبضے میں کرنا چاہتے ہو، کیوں؟ میں ٹھیک کہہ رہا ہوں نا؟ شہزادہ فاران نے طنزیہ انداز میں کالی دیوتا کو دیکھتے ہوئے کہا، تم ضرورت سے زیادہ ہوشیار ہو شہزادے۔ بہرحال اگر تم سمجھ گئے ہو تو سنو، مجھے نہ صرف روپ متی کا ہیرا بلکہ شہزادی روپ متی بھی چاہیے۔ میں اسے ہر حال میں اپنے قبضے میں کرنا چاہتا ہوں۔ اور شہزادہ فاران، اب جب تم اصل حقیقت جان ہی چکے ہو تو تمہیں میرے لیے کام کرنا ہی ہوگا، ہر قیمت پر۔ اگر تم نے انکار کیا تو میں تمہارا اتنا برا حشر کروں گا کہ تم اس کا تصور بھی نہیں کر سکتے، کالی دیوتا نے غصیلے لہجے میں کہا۔ زبردستی کا کام شہزادہ فاران نے آج تک نہیں کیا، کالی دیوتا۔ میں جانتا ہوں تم مجھے زیادہ سے زیادہ اپنے جادو کے زور سے جلا کر بھسم ہی کر دو گے، مگر میں ایک معصوم اور بے گناہ شہزادی کو تمہاری بھینٹ نہیں چڑھا سکتا۔ کان کھول کر سن لو، یہ میرا آخری فیصلہ ہے۔ میں تمہارا کام ہرگز نہیں کروں گا اور میں جا رہا ہوں۔ اگر تم میں ہمت ہے تو روک لو مجھے، شہزادہ فاران نے غصیلے لہجے میں جواب دیا اور تیزی سے مڑ کر واپس جانے لگا، مگر وہ جس جگہ موجود تھا وہ جگہ چاروں طرف سے بند تھی، باہر جانے کا راستہ دکھائی نہیں دے رہا تھا۔ شہزادہ فاران پہلے تو راستہ تلاش کرتا رہا، پھر غصے سے تلوار سونت کر کالی دیوتا کی جانب بڑھا۔ مجھے باہر جانے کا راستہ بتاؤ کالی دیوتا، ورنہ میں تمہاری گردن تن سے جدا کر دوں گا۔ شہزادہ فاران کا لہجہ بے حد خوفناک تھا۔ جواب میں کالی دیوتا نے ایک فلک شگاف قہقہہ لگایا، ساتھ ہی اس کے ہاتھ میں پکڑی ہوئی سفید کھوپڑی کو اس نے فضا میں اچھال دیا۔ کاتاشی کھوپڑی، شہزادہ فاران یہاں سے باہر جانا چاہتا ہے، اسے باہر جانے کا راستہ بتاؤ، کالی دیوتا نے تیز لہجے میں کہا۔ کھوپڑی فضا میں اچھلی اور نہایت تیزی سے فضا میں گھومنے لگی۔ شہزادہ فاران غور سے کھوپڑی کی جانب دیکھ رہا تھا۔ کھوپڑی لٹو کی مانند گھومتی ہوئی تیزی سے ادھر ادھر گردش کر رہی تھی، پھر وہ شہزادہ فاران کے سر کے عین اوپر فضا میں معلق ہو گئی۔ پھر اچانک کھوپڑی کے ارد گرد نیلے رنگ کا غبار پھیل گیا۔ غبار تیزی سے پھیلا اور اس کی زد میں شہزادہ فاران آ گیا۔ اس وقت شہزادہ فاران کو یوں محسوس ہوا جیسے اس کے بدن میں سوئیاں سی چبھنے لگی ہوں۔ اسے ایک زوردار جھٹکا لگا، دوسرے ہی لمحے وہ اچھلا اور فضا میں الٹا لٹک گیا، اور پھر شہزادہ فاران کو یوں محسوس ہوا جیسے اس کے بدن میں آگ لگ گئی ہو۔ اس کے منہ سے خوفناک چیخ نکل گئی، کاتاشی کھوپڑی، جلاتی رہو اس بدبخت شہزادے کو جب تک یہ میرا کام کرنے پر رضامند نہ ہو جائے، کالی دیوتا نے سخت لہجے میں کہا۔ پھر اس نے منتر پڑھا اور وہاں سے غائب ہو گیا۔ شہزادہ فاران بدستور فضا میں معلق تھا، اس کے منہ سے چیخوں کا طوفان خارج ہو رہا تھا، اور پھر اس کی چیخیں دم توڑتی چلی گئیں۔ دوسرے ہی لمحے وہ دب سے زمین پر آ گرا۔ اس کا سارا جسم جل کر سیاہ ہو چکا تھا اور اس کے جسم کے سارے حصوں سے دھواں اٹھ رہا تھا۔ اسی وقت کاتاشی کھوپڑی حرکت میں آئی اور تیرتی ہوئی بے ہوش شہزادہ فاران کے سینے پر بیٹھ گئی۔ اس کی آنکھوں کے حلقوں سے نیلے رنگ کی روشنی کی لکیریں نکل رہی تھیں جو شہزادہ فاران کی آنکھوں سے ٹکرانے لگیں۔ ٹھیک اسی لمحے شہزادہ فاران کے جسم میں جنبش ہوئی۔ کہو شہزادہ فاران، تم آقا کے کام کے لیے رضامند ہو یا نہیں؟
काताशी खोपड़ी के हलक से गुर्राहट नुमा आवाज निकली। उसकी आंखों से रोशनी की लकीरें मुसलसल निकलकर शहजादा फरहान की बंद आंखों से टकरा रही थीं। शहजादा फरहान के लरजते होंठों से कराह निकली और वो बोला, नहीं मैं तुम्हारे शैतान आका का काम हरगिज नहीं करूँगा, नहीं करूँगा। ठीक है, जैसे तुम्हारी मर्जी। खोपड़ी गुर्राई। दूसरे लम्हे उसने अपना मुंह खोला। उसके मुंह से छोटी छोटी इंसानी खोपड़ियां निकलने लगीं। चंद ही लम्हों में शहजादा फरहान के जिस्म पर छोटी छोटी बेशुमार खोपड़ियां चिमटी हुई थीं। शहजादा फरहान, अब भी वक्त है, अच्छी तरह सोच लो, वरना ये आदमखोर खोपड़ियां तुम्हें एक लम्हे से भी कम वक्फे में चट कर जाएंगी। काताशी खोपड़ी ने भयानक अंदाज में कहा। शहजादा फरहान ने लरजते हुए आंखें खोली। उसने अपने जिस्म पर बेशुमार खौफनाक खोपड़ियों को देखा तो खौफ की ज्यादती से उसका सारा जिस्म लर्ज उठा। साथ ही उसने अपने जिस्म में खोपड़ियों के तेज और नोकीले दांत पैवस्त होते हुए महसूस किए। वो खौफ की ज्यादती से बुरी तरह चीख उठा। काली देवता वहां से गायब होकर अपने महल के एक कमरे में आ गया और नहायत बेचैनी के आलम में इधर उधर टहलने लगा। उसी वक्त अचानक एक तरफ से दीवार फटी और उसमें से काताशी खोपड़ी निकलकर बाहर आ गई और वो तैरती हुई काली देवता के करीब आ गई। आका, शहजादा फरहान आपका काम करने के लिए तैयार है, अगर आप हुक्म दें तो मैं उसे यहाँ ले आऊं। काताशी खोपड़ी ने नहायत मुद्दबाना लहजे में कहा। उसकी आवाज सुनकर अंधा जादूगर चौंक पड़ा। नहीं काताशी खोपड़ी, शहजादा फरहान को फिलहाल वहीं पड़ा रहने दो, बल्कि बेशक उसे मार के फेंक दो। अब हमें उसकी कोई जरूरत नहीं। नाग शहजादी को हमारे इरादे का इल्म हो गया है, वो हमारी राह पर लग गई है। इससे पहले कि वो हम तक पहुंचे, हमें यहाँ से फौरन निकल जाना चाहिए। मैं यहाँ तुम्हारा ही इंतजार कर रहा था। काली देवता ने परेशान लहजे में कहा। ओह, मगर नाग शहजादी को हमारे इरादे का किस तरह इल्म हुआ? काताशी खोपड़ी हैरत ज़दा लहजे में बोली। मैं खुद भी नहीं जानता। बहरहाल छोड़ो इस बात को और फौरन यहाँ से निकल चलो। तुम नहीं जानती वो किस कदर तेज है, उसे यहाँ आने में हरगिज देर नहीं लगेगी। इससे पहले कि वो यहाँ आ जाए तुम मुझे लेकर फौरन नीलाब महल पहुँच जाओ। वही एक ऐसी जगह है जहाँ नाग शहजादी का पहुँचना नामुमकिन है, वरना वो हमें दुनिया की हर जगह से आसानी के साथ ढूंढ निकालेगी। अंधे जादूगर ने परेशान लहजे में कहा। बेहतर आका, काताशी खोपड़ी ने कहा और वो अंधे जादूगर के करीब आ गई। अंधे जादूगर ने उसे जल्दी से दोनों हाथों में पकड़ लिया। उसी वक्त उसे एक हल्का सा झटका लगा और वो तेजी से बुलंद होता चला गया। दूसरे ही लम्हे काताशी खोपड़ी काली देवता को लेकर छत में से यूं गुजर गई जैसे उनके वजूद हवा के बने हुए हों। अभी उन्हें गए हुए चंद ही लम्हे हुए होंगे कि अचानक एक तरफ से जमीन फटी और वहां से अचानक एक सुनहरे रंग का नहायत खूबसूरत सांप निकलकर बाहर आ गया। सांप के सर पर एक नहायत खूबसूरत ताज था, जिस पर सफेद रंग का एक इंतहाई खूबसूरत हीरा जगमगा रहा था। उस सांप के बाद फटी हुई जमीन से कई खौफनाक और गज गज भर लंबे सांप निकलकर बाहर आ गए। कहाँ है अंधा जादूगर? कहाँ छुप गया है वो? ढूंढो उस बदबख्त को, पूरे महल में फैल जाओ और वो जहाँ दिखाई दे उसे घसीटते हुए हमारे पास ले आओ। सुनहरे सांप ने इंसानी आवाज में गरजते हुए दूसरे सांपों को हुक्म दिया। दूसरे सांपों ने सर हिला दिया और नहायत तेजी से चारों तरफ फैलते चले गए। सुनहरा सांप चंद लम्हे यूं ही हन फिराए गुस्से से झूमता रहा। फिर एक धमाका हुआ और दूसरे ही लम्हे उस सांप ने अचानक एक खूबसूरत लड़की का रूप धार लिया। उसका चेहरा गुस्से से सुर्ख हो रहा था और आंखें भी गुस्से से लाल नजर आ रही थीं। उसके हाथ में स्याह रंग का एक कोड़ा था जिसमें बिजलियां चमक रही थीं। चंद लम्हों बाद तमाम सांप वापस आ गए। शहजादी साहिबा, अंधे जादूगर का कुछ पता नहीं, लगता है उसे आपकी आमद का पता चल गया था, वो फरार हो गया है। शहजादी साहिबा, एक सांप ने शहजादी के कदमों में सर झुकाते हुए नहायत मुद्दबाना अंदाज में कहा। कहाँ फरार हो सकता है वो? जाओ उसे तलाश करो। कहाँ जा सकता है वो मरदूद? होगा तो इसी दुनिया में। तुम्हारी निगाहों से छुपकर वो कहाँ जा सकता है? नाग शहजादी ने गजबनाक लहजे में कहा और वहां पर मौजूद तमाम सांप सहम गए। जो हुक्म शहजादी साहिबा, सांपों ने फौरन कहा और दोबारा फटी हुई जमीन में उतरते चले गए। उनमें से एक बारीक सांप रुक गया। तुम यहाँ क्या कर रहे हो? रिकी सांप, जाओ तुम भी उस बदबख्त जादूगर को तलाश करो। नाग शहजादी ने उसकी जानिब देखते हुए कड़क कर कहा।
शहजादी साहिबा, इस महल के एक गार से मुझे आदमजादों की बू महसूस हो रही थी। मैं ये बात आपको बताने के लिए रुका था, बारीक सांप ने घबराए हुए लहजे में कहा, और शहजादी चौंक पड़ी। आदमजाद? ओह, कहाँ हैं आदमजाद? तुमने मुझे पहले क्यों नहीं बताया? कौन है वो? शहजादी चौंक कर तेज लहजे में बोली। वो एक गार में है शहजादी साहिबा। उनमें से एक आदमजाद का जिस्म बुरी तरह से जला हुआ है, जबकि दूसरा आदमजाद गार के धाने पर मौजूद भारी चट्टान से बंधा हुआ है। रिकी सांप ने जल्दी से बताया। ओह, कौन है? आओ मुझे दिखाओ, कहीं वो अंधा जादूगर ही ना हो। आज मैं उस बदबख्त को हरगिज जिंदा नहीं छोड़ूंगी। जल्दी आओ मेरे साथ, नाग शहजादी ने गुस्सीले लहजे में कहा। दूसरे ही लम्हे झमाका हुआ और वो दोबारा सुनहरा सांप बन गई, और फिर वो रिकी सांप के साथ तेजी से फटी हुई जमीन में उतर गई। नीचे एक तवील सुरंग जा रही थी। वो दोनों नहायत तेजी से उस सुरंग में रेंगते चले गए। कुछ देर बाद रिकी सांप नाग शहजादी को लिए हुए एक बहुत बड़े गार में आ गया, जहाँ शहजादा फारान जली हुई हालत में गिरा पड़ा था। वो देखिए शहजादी साहिबा, ये है वो आदमजाद। दूसरा आदमजाद गार के धाने के करीब है। रिकी सांप ने नाग शहजादी को मुखातिब करते हुए कहा। नाग शहजादी ने सर हिला दिया। दूसरे ही लम्हे वो दोबारा लड़की के रूप में आ गई। वो तेजी से आगे बढ़ी और शहजादा फारान के करीब पहुंच गई। ओह, ये अंधा जादूगर नहीं है, ये तो कोई और आदमजाद मालूम हो रहा है। मार दो इस आदमजाद को भी। मुझे आदमजादों के वजूद से नफरत हो गई है, नाग शहजादी ने नफरत भरे लहजे में कहा, और एक झटके से शहजादा फारान के करीब से पीछे हटाई। रिकी सांप ने सर हिलाया और तेजी से शहजादा फारान की तरफ बढ़ा, मगर उसी वक्त अचानक वो झटका खाकर रुक गया। उसी वक्त बिजली कड़की और वहाँ एक नहायत उम्र रसीदा और नूरानी चेहरे वाले बुजुर्ग नमूदार हुए। उनके सर और दाढ़ी के बाल बर्फ की मानिंद सफेद थे। नाग शहजादी उन्हें देखकर चौंक पड़ी। दूसरे ही लम्हे वो जल्दी से उस बुजुर्ग के सामने सजदे में गिर गई। नाग बाबा, आप और यहाँ? नाग शहजादी के मुंह से हैरत से निकला। हाँ नाग शहजादी, तुम एक बहुत बड़ा जुल्म करने जा रही थी, सिर्फ अपने ऊपर ही नहीं बल्कि पूरी नाग रियासतों के बासियों पर, नाग बाबा ने कहा, और शहजादी बुरी तरह से चौंक पड़ी। क्या मतलब? ये आप क्या कह रहे हैं? नाग शहजादी ने परेशानी के आलम में सर झटकते हुए कहा। बेटी, तुम जिस नौजवान को रिकी सांप से डसवा कर हलाक करना चाह रही थी, वो कोई आम इंसान नहीं है, वो शहजादा फारान है। वही शहजादा फारान जिसके बारे में नाग देवता ने पेश गोई की थी, बुजुर्ग बाबा ने कहा, और नाग शहजादी इस बुरी तरह से उछली जैसे अचानक उसके पांव पर कोई बहुत बड़ी चट्टान आ गिरी हो। वो फटी फटी आंखों से जमीन पर पड़े शहजादा फारान को देखने लगी। फिर वो बिजली किसी तेजी से शहजादा फारान की जानिब बढ़ी। उसने शहजादा फारान का हाथ पकड़कर देखा। फिर वो बुरी तरह से चौंक पड़ी। ओह, वाकई ये तो वही शहजादा है जिसकी हमें कई बरसों से तलाश थी। इसकी हथेलियों पर चांद और सितारे का निशान गुदा हुआ है, नाग शहजादी ने लरजते हुए लहजे में कहा। उसके चेहरे पर बेपनाह खौफ फैल गया था। शहजादा फारान के हाथ का रंग स्याह पड़ जाने के बावजूद चांद और सितारे का निशान रोशन था। हाँ बेटी, तुम अनजाने में उसे खत्म करने वाली थी, इसलिए मुझे अपनी इबादत छोड़कर खुद यहाँ आना पड़ा। तुम उसे और उसके साथी को फौरन रंगाती महल में ले जाओ। जाओ बेटी, देर मत करो। शहजादा फारान और उसके साथी पर काली देवता के जादू का असर है। अगर ये इसी तरह यहाँ पड़ा रहा तो मर जाएगा। रंगाती महल में पहुंचाकर इन दोनों को काले हौज में गुसल दो। इसी सूरत में उन दोनों की जान बच सकती है, नाग बाबा ने सर हिलाते हुए कहा, और नाग शहजादी ने भी असबात में सर हिला दिया। बहुत बहुत शुक्रिया बाबा, वाकई आपने मुझे एक बहुत बड़े जुल्म से रोक लिया। अगर मैं अनजाने में उसे हलाक कर देती तो। ओह बाबा, मैं आपकी एहसानमंद हूँ। मैं इन्हें फौरन रंगाती महल में ले जाती हूँ, नाग शहजादी ने तेज लहजे में कहा, और फिर शहजादा फारान पर झुककर उसके चेहरे पर नजरें गाड़ दी। चंद लम्हों बाद उसकी आंखें सुर्ख हो गईं, और फिर उसकी आंखों से सुर्ख रंग की रोशनी निकलकर बेहोश शहजादा फारान के चेहरे पर पड़ने लगी। तब नाग शहजादी परे हट गई। सुर्ख रोशनी आहिस्ता आहिस्ता शहजादा फारान के जिस्म पर फैलती जा रही थी, और फिर आहिस्ता आहिस्ता शहजादा फारान का जिस्म रोशनी में तहलील होने लगा। और फिर चंद ही लम्हों बाद वहाँ ना शहजादा फारान था और ना ही सुर्ख रोशनी। तब नाग शहजादी जल्दी से रिकी सांप की जानिब मुड़ी। रिकी सांप, जल्दी करो, मैं शहजादा फारान के पीछे जा रही हूँ। तुम उसके साथी को लेकर फौरन रंगाती महल पहुँचो।
नाग शहजादी ने रिकी सांप की जानिब देखकर तहक्कुमाना लहजे में कहा, जो हुक्म शहजादी साहिबा। रिकी सांप ने सर हिलाकर नहायत मुअद्दबाना लहजे में कहा और तेजी से एक जानिब रेंगने लगा। तब शहजादी ने अपने हाथ खोलकर फिजा में घुमाए और फौरन वहां से गायब हो गई। नाग बाबा पहले ही वहां से गायब हो चुके थे। नीलाब महल के एक नहायत खूबसूरत और कीमती साजो सामान से आरास्ता कमरे में काली देवता नहायत बेचैनी के आलम में एक याकूती तख्त पर बैठा पहलू बदल रहा था। उसकी आंखों में शदीद परेशानी मुतरशा थी। काताशी खोपड़ी कमरे में मोल्लक नहायत तेज रफ्तारी से घूम रही थी। उसके घूमने की रफ्तार बहुत तेज थी। वो काफी देर तक यूं ही फिजा में घूमती रही और फिर वो आहिस्ता आहिस्ता जमीन पर आकर बैठ गई। उसी वक्त एक तेज झमाका हुआ और काताशी खोपड़ी को आग लग गई। आग लगने की वजह से उसमें से नीले रंग का गाढ़ा धुआं निकलने लगा। धुआं नहायत तेजी से फिजा में बुलंद होकर एक जगह जमा होता जा रहा था। चंद लम्हों बाद उस धुएं ने अचानक एक नहायत खौफनाक शक्ल वाले देव की शक्ल इख्तियार कर ली। उसके गंजे सर पर दो नोकदार सींग उभरे हुए थे, बड़ी बड़ी और खौफनाक सुर्ख आंखें, नुकीले और तेज दांत और उसके हाथों की उंगलियों के बढ़े हुए तेज नाखून उसके भयानकपन में कई गुना इजाफा कर रहे थे। मुकम्मल तौर पर नमूदार होकर उसने नहायत मुअद्दबाना अंदाज में सीने पर हाथ रखे और काली देवता के सामने झुक गया। काताशी खोपड़ी का गुलाम जरजाल देव हाजिर है आका, हुक्म कीजिए, मैं आपकी क्या खिदमत बजा ला सकता हूँ। नीले देव ने भारी मगर बेहद मुअद्दबाना अंदाज में कहा। उसकी आवाज सुनकर काली देवता चौंक पड़ा। ओह जरजाल देव, तुम खोपड़ी से बाहर आ गए, बहुत खूब, मैं तुम्हारा ही इंतजार कर रहा था। काली देवता ने उठकर खड़े होते हुए नहायत मुसरत भरे लहजे में कहा, जी हाँ आका, मैं हाजिर हूँ। जरजाल देव ने अदब से कहा, जरजाल देव, हम तुम्हें कभी खोपड़ी से ना निकालते, मगर हमें एक सख्त मजबूरी आन पड़ी थी, इसलिए तुम्हें खोपड़ी से बाहर निकाला है। जैसा कि तुम अच्छी तरह से जानते हो कि हमारी उम्र तेजी से बढ़ती जा रही है। इस वक्त हमारी उम्र 200 साल के लगभग है और ना तो ना देव के मुताबिक मेरी जिंदगी के सिर्फ 2 साल बाकी रह गए हैं, यानी आज से ठीक 2 साल बाद मेरी मौत वाक़या हो जाएगी। मगर जरजाल देव, मैं अभी मरना नहीं चाहता, मुझे अभी हजारों साल जिंदा रहना है। मुझे अपनी जिंदगी की उम्र तवील करना है और मेरी उम्र सिर्फ नाग शहजादी के तवस्सुत से बढ़ सकती है। नाग शहजादी अगर किसी तरह से मेरे कब्जे में आ जाए तो मैं उसके जरिए अपनी उम्र 10,000 साल तक के लिए बढ़ा सकता हूँ और मैं दुनिया का सबसे बड़ा और अजीम जादूगर बन सकता हूँ। काली देवता ने ख्वाबीदा लहजे में कहा, ओह, लेकिन ये कैसे मुमकिन है आका? आखिर नाग शहजादी में ऐसी कौन सी बात है कि वो आपकी जिंदगी तवील कर सकती है? जरजाल देव ने हैरत से काली देवता का मुंह तकते हुए कहा, तुम नहीं जानते जरजाल देव, जिंदगी की असल ताकत तो नाग शहजादी ही है। असल में नाग शहजादी सांपों की उस नस्ल से ताल्लुक रखती है जिसकी उम्र अगर 100 साल हो जाए तो उनमें इतनी ताकत आ जाती है कि वो जो चाहें और जिस तरह चाहें अपना रूप बदल सकते हैं। और तुम्हें ये सुनकर हैरत होगी कि उनकी उम्र हजारों लाखों साल होती है। मैं किसी तरह से नाग शहजादी को पकड़ना चाहता हूँ और नाग शहजादी को पकड़कर अपने एक खास जादू के जरिए उसका जिस्म हासिल करना चाहता हूँ, यानी मैं अपनी जान और रूह अपने जिस्म से निकालकर नाग शहजादी के जिस्म में डालना चाहता हूँ। इस तरह से नाग शहजादी की जो ताकतें हैं वो सब मुझे हासिल हो जाएंगी। इस तरह न सिर्फ मेरी जिंदगी की मुद्दत बढ़ जाएगी बल्कि मैं दुनिया का खतरनाक जादूगर भी बन जाऊंगा। काली देवता ने फखरिया लहजे में जवाब देते हुए कहा, ओह ठीक है आका, तो फिर मेरे लिए क्या हुक्म है, मैं आपकी क्या खिदमत बजा ला सकता हूँ? जरजाल देव ने मुअद्दबाना लहजे में कहा, इस मामले में तुम्हारा काम सबसे अहम है। जरजाल देव, अब तुम ही नाग शहजादी को मेरे लिए हासिल कर सकते हो। मैं नाग शहजादी को हासिल करने के लिए बहुत कोशिशें कर चुका हूँ मगर अब तक उसे हासिल नहीं कर पाया। उसे मेरे सारे मंसूबे का इल्म हो गया है। यही वजह है कि वो अब मुझे मार देना चाहती है, इसलिए मुझे उसके खौफ से यहाँ नीलाब महल में आकर रहना पड़ रहा है। काली देवता ये सब कुछ बताकर खामोश हो गया। हाँ आका, आपने नाग शहजादी को हासिल करने के लिए नाग शहजादी और नाग रियासत को भी बहुत नुकसान पहुंचाया है। इसके अलावा आपने शहजादा फारान को भी हलाक करने की कोशिश की थी। हालांकि वो एक नहायत चालाक और होशियार शहजादा था। अगर आप उजलत ना करते तो वो आपके लिए नहायत आसानी से नाग शहजादी को हासिल कर सकता था। जरजाल देव ने कहा,
تم ٹھیک کہتے ہو زرجال دیو، میں یہ کبھی برداشت نہیں کر سکتا کہ کوئی میرے سامنے انکار کی جرات کر سکے۔ بہرحال تم شہزادہ فاران کی بات چھوڑو اور یہ بتاؤ کہ کیا تم ناگ شہزادی کو حاصل کر سکتے ہو؟ کالی دیوتا نے سوالیہ انداز میں زرجال دیو سے پوچھا۔ آقا، آپ ناگ شہزادی کی طاقت سے اچھی طرح سے واقف ہی ہیں، وہ آسانی کے ساتھ تو کبھی ہمارے قابو میں نہیں آئے گی، اور ناگ شہزادی کہاں رہتی ہے اس کے ٹھکانے کا بھی پتہ لگانا مشکل ہے۔ اس کے لیے مجھے ہو سکتا ہے زمین پھاڑنا پڑ جائے، پہاڑوں میں شگاف کرنا پڑ جائے، یا سمندر کو خشک کرنا پڑ جائے۔ اگر آپ اجازت دیں تب میں آپ کے لیے یہ کام کر سکتا ہوں۔ زرجال دیو نے نہایت سنجیدہ لہجے میں جواب دیتے ہوئے کہا، میں تمہیں پوری اجازت دیتا ہوں زرجال دیو، تم بے شک اس ساری دنیا کی زمین کو ادھیڑ دو، تمام پہاڑوں اور دریاؤں کو فنا کر دو، مجھے پرواہ نہیں، مجھے تو بس ناگ شہزادی چاہیے، صرف اور صرف ناگ شہزادی۔ کالی دیوتا نے خشک لہجے میں کہا، بہت خوب، اور آقا مجھے ایک اجازت اور بھی چاہیے۔ زرجال دیو نے مسکراتے ہوئے کہا، وہ کیا؟ کالی دیوتا نے چونکتے ہوئے کہا، آقا چونکہ میرا مسکن کاتاشی کی کھوپڑی ہے، اس لیے میں کاتاشی کھوپڑی سے زیادہ دیر کے لیے باہر نہیں رہ سکتا۔ کاتاشی کھوپڑی سے باہر رہنے کی شرط یہی ہے کہ مجھے روزانہ پابندی کے ساتھ کم از کم 10 بچوں کا خون ملتا رہے۔ جب تک مجھے روزانہ 10 بچوں کا خون ملتا رہے، میں نہایت تیزی سے ناگ شہزادی تک پہنچنے کی کوشش کروں گا، اور جس دن مجھے خون نہ ملا اس دن میرے کام کی رفتار سست پڑ جائے گی، اور اگر 3 دن تک مجھے مسلسل خون نہ ملا تو میں ہمیشہ کے لیے کاتاشی کھوپڑی میں قید ہو جاؤں گا اور کبھی باہر نہ آ سکوں گا۔ اس لیے آقا، آپ مجھے رالاب کو زمین سے نکالنے کی اجازت دے دیں تاکہ وہ میرے لیے خون کا مسئلہ حل کرتا رہے۔ زرجال دیو نے کہا، اور اس کی بات سن کر کالی دیوتا کے چہرے پر بے پناہ پریشانی پھیل گئی۔ رالاب؟ اوہ زرجال دیو، تم رالاب کو زمین سے نکالنا چاہتے ہو؟ رالاب کو زمین سے نکالنے کا مطلب جانتے ہو؟ وہ تو انتہائی خطرناک شیطان ہے، اس کا زمین سے باہر نکلنے کا مطلب ہے پوری دنیا کی مکمل طور پر تباہی۔ وہ آگ کا دیوتا ہے زرجال دیو، زمین پر آ کر وہ ہر طرف آگ ہی آگ پھیلا دے گا، اور اس کے ہاتھوں دنیا کا کوئی جاندار زندہ نہیں رہے گا۔ نہیں زرجال دیو، میں تمہیں اس بات کی اجازت نہیں دے سکتا۔ کالی دیوتا نے سر جھٹکتے ہوئے کہا، آقا آپ فکر نہ کریں، میں رالاب کو اپنی گرفت میں رکھوں گا، اسے اس وقت آزاد کروں گا جب مجھے ضرورت ہوگی۔ زرجال دیو نے جلدی سے کہا، نہیں زرجال دیو، رالاب دیو کو ایک لمحے کے لیے بھی آزاد کرنا خطرناک ہے، تم کوئی اور طریقہ اختیار کرو، میں تمہیں ایک خاص جادو سکھا دیتا ہوں، تم اس جادو کی مدد سے اپنے لیے 10 بچوں کا انتظام کر لیا کرنا، اور بھولے سے بھی رالاب کا خیال دل میں مت لانا۔ اگر رالاب نے اس دنیا کو ہی فنا کر دیا تو میں حکومت پتھروں پر کروں گا یا بے جان پہاڑوں پر؟ کالی دیوتا نے سخت لہجے میں کہا، اور زرجال دیو نے ہونٹ بھینچ لیے۔ کالی دیوتا کا انکار سن کر اس نے دل ہی دل میں فیصلہ کر لیا تھا کہ وہ رالاب کو زمین سے ضرور نکالے گا، چاہے کالی دیوتا اجازت دے یا نہ دے۔ شہزادہ فاران نے کراہتے ہوئے آنکھیں کھول دیں۔ پہلے تو وہ بے سود انداز میں سیدھا لیٹا کمرے کی چھت کی جانب تکتا رہا، پھر جب اس کا شعور بیدار ہوا تو وہ ایک جھٹکے سے اٹھ کر بیٹھ گیا۔ اس کے قریب ہی دوسری مسہری پر اس کا دوست وقار بے ہوش پڑا تھا۔ شہزادہ فاران پریشانی کے عالم میں کمرے کو دیکھ رہا تھا اور سوچ رہا تھا کہ وہ یہاں کیسے پہنچا ہے۔ اسے اچھی طرح یاد تھا کہ اسے ایک کالی دیوتا نامی جادوگر نے ایک بند کمرے میں جلا ڈالا تھا۔ اس کے بعد کیا ہوا تھا اس کے بارے میں وہ قطعی لا علم تھا۔ اس نے سوچا کہیں وہ مر تو نہیں گیا، مگر پھر اس نے خود ہی اپنے خیال کی تردید کر دی، کیونکہ اگر وہ مر گیا ہوتا تو وہ اس وقت کسی قبر میں ہوتا، مگر یہ تو ایک نہایت ہی خوبصورت کمرہ تھا، کسی شاہی محل کا عالیشان کمرہ۔ مگر پھر وہی سوال پیدا ہوتا ہے کہ وہ یہاں کس طرح آیا ہے، اور سب سے بڑی اور حیران کن بات یہ تھی کہ اس کا جسم بالکل صحیح سلامت تھا۔ اس کا جسم تو کجا، اس کا لباس بھی جلا ہوا دکھائی نہیں دیتا تھا۔ وہ کافی دیر تک پریشانی کے عالم میں یوں ہی سوچ میں ڈوبا رہا، مگر جب اسے کوئی بات سمجھ میں نہ آئی تو اس نے سر جھٹک دیا اور مسہری سے اٹھ گیا۔ عین اسی وقت اچانک کمرے کا دروازہ کھلا اور ایک نہایت خوبصورت لڑکی کمرے میں داخل ہوئی۔ اس کے سر پر سونے کا تاج تھا، جس کی شکل کنڈلی مارے سانپ کی مانند تھی۔ پہلی نظر میں دیکھنے سے وہ سونے کا تاج ہی معلوم ہوتا تھا،
مگر شہزادہ فاران نے غور سے تاج میں حرکت دیکھی تو وہ چونک پڑا، کیونکہ تاج سونے کا نہیں بلکہ وہ ایک سنہرے رنگ کا سانپ تھا جو ساکت انداز میں پھن اٹھائے نہایت اطمینان سے لڑکی کے سر پر بیٹھا تھا۔ اوہ، تو تم ہوش میں آ گئے شہزادے، بہت خوب، میں یہی دیکھنے آئی تھی۔ لڑکی نے اسے ہوش میں آتے دیکھ کر مسرت بھرے لہجے میں کہا۔ ہاں، لیکن تم کون ہو؟ شہزادہ فاران نے اس کی جانب حیران اور گھبرائی ہوئی نظروں سے دیکھتے ہوئے کہا۔ اس کے سوال پر لڑکی نے مسکراتے ہوئے کہا، میں ناگ شہزادی ہوں شہزادہ فاران، میرا نام روپ متی ہے۔ لڑکی نے کہا اور شہزادہ فاران یہ نام سن کر بری طرح اچھل پڑا۔ اسے یاد تھا کہ کالی دیوتا بھی کسی روپ متی شہزادی کی بات کر رہا تھا اور ناگ شہزادی اس کے سامنے کھڑی تھی۔ یہ واقعی اس کے لیے حیران کن بات تھی۔ کیا واقعی تم ناگ شہزادی ہو؟ شہزادہ فاران نے تھوک نگلتے ہوئے خوف زدہ لہجے میں کہا۔ ہاں، میں ناگ شہزادی ہی ہوں۔ کیوں، تم میرا نام سن کر پریشان کیوں ہو گئے؟ ناگ شہزادی چونکتے ہوئے بولی۔ نہیں، ایسی کوئی بات نہیں شہزادی صاحبہ، لیکن میں حیران ہوں کہ میں یہاں کیسے پہنچ گیا۔ میں تو… شہزادہ فاران کہتے کہتے رک گیا۔ حیران ہونے کی ضرورت نہیں شہزادے، تمہیں یہاں میں لائی ہوں کیونکہ ہمیں تمہاری ضرورت تھی۔ ناگ شہزادی نے سنجیدہ لہجے میں جواب دیا۔ میری ضرورت؟ کیا مطلب؟ میں سمجھا نہیں۔ شہزادہ فاران نے حیرت زدہ انداز میں ناگ شہزادی کی جانب دیکھتے ہوئے کہا۔ ہاں شہزادہ فاران، اصل میں اور میری ناگ سلطنت ان دنوں سخت پریشانی میں مبتلا ہے۔ ناگ شہزادی نے پریشان لہجے میں جواب دیتے ہوئے کہا۔ کیا مطلب؟ کیسی پریشانی؟ شہزادہ فاران نے حیرانی سے پوچھا۔ پریشانی اسی کالی دیوتا کی ہے جس نے تمہیں جلا کر مارنے میں کوئی کسر باقی نہ چھوڑی تھی، ناگ شہزادی نے کہا، اور شہزادہ فاران چونک پڑا۔ شہزادہ فاران، میرے ساتھ آؤ، میں تمہیں ساری تفصیل بتاتی ہوں، ناگ شہزادی نے شہزادہ فاران سے مخاطب ہوتے ہوئے کہا، اور شہزادہ فاران نے اسبات میں سر ہلا دیا۔ پھر وہ پریشانی کے عالم میں وزیر زادہ وقار کی طرف دیکھنے لگا۔ ناگ شہزادی اس کی پریشانی کا مفہوم سمجھ گئی۔ گھبراؤ نہیں شہزادے، تمہارا دوست بالکل ٹھیک ہے، اسے یہاں کسی قسم کی کوئی پریشانی نہیں ہوگی، تم آؤ میرے ساتھ، اسے ابھی چند لمحوں میں ہوش آ جائے گا، ناگ شہزادی نے کہا، اور شہزادہ فاران نے اطمینان بھرے انداز میں سر ہلا دیا اور پھر وہ شہزادی کے ہمراہ کمرے سے باہر آ گیا۔ مختلف راہداریوں سے گزرنے کے بعد ناگ شہزادی شہزادہ فاران کو ایک نہایت خوبصورت حال نما کمرے میں لے آئی۔ کمرہ بے حد خوبصورت تھا، دیواروں کے ساتھ بڑے بڑے شیشے کے مرتبان پڑے ہوئے تھے، ان تمام مرتبانوں میں سیاہ رنگ کا دھواں بھرا ہوا تھا، اس دھوئے میں عجیب سی سرخ رنگ کی روشنی چمک رہی تھی۔ مرتبان مکمل طور پر بند تھے، ان کے اوپر بڑے بڑے خوفناک اژدہے سر اٹھائے جھوم رہے تھے۔ ان مرتبانوں کو دیکھ رہے ہو شہزادہ فاران؟ ان مرتبانوں میں تمہیں جو سیاہ رنگ کا دھواں دکھائی دے رہا ہے، یہ حقیقت میں دھواں نہیں بلکہ میری رعایا ہے، ناگ شہزادی نے شہزادہ فاران سے مخاطب ہو کر کہا، اور اس کی بات سن کر شہزادہ فاران حیران رہ گیا۔ رعایا؟ آپ کا مطلب ہے یہ دھواں آپ کی رعایا یعنی سانپ ہے؟ شہزادہ فاران نے حیرت زدہ لہجے میں کہا۔ ہاں شہزادہ فاران، یہ سب سانپ ہیں، میں نے انہیں دھوئے میں تبدیل کر کے مرتبانوں میں قید کیا ہے، ناگ شہزادی نے دکھ بھرے لہجے میں جواب دیا، اور شہزادہ فاران سچ مچ حیرت زدہ رہ گیا۔ وہ ناگ شہزادی کی جانب ایسی نظروں سے دیکھ رہا تھا جیسے وہ اس کی بات سمجھ نہ پا رہا ہو۔ تم حیران ہو رہے ہو شہزادے؟ واقعی یہ حیران ہونے کی ہی بات ہے، میں نے اپنی رعایا کو خود ہی کیوں قید کر رکھا ہے؟ اصل میں شہزادے، ایسا میں نے کالی دیوتا کے شر سے محفوظ رہنے کے لیے کیا ہے۔ سنو، میں تمہیں ساری تفصیل بتاتی ہوں۔ کالی دیوتا، جس کی زندگی کا وقت بے حد کم ہے، وہ اپنی زندگی بڑھانا چاہتا ہے۔ اسے ایک جادوگر دیوتا نے بتا دیا تھا کہ اگر وہ اپنی زندگی بڑھانا چاہتا ہے تو وہ کسی طرح ناگ شہزادی کا جسم حاصل کرے اور اسے قتل کر کے لوٹابا جادوگر کے زور سے وہ اپنی روح اس کے جسم میں منتقل کر دے تو اس کی زندگی کئی ہزار سال کے لیے بڑھ سکتی ہے اور اس کا اندھا پن بھی ختم ہو سکتا ہے۔ کالی دیوتا یہ سن کر بہت خوش ہوا۔ اس نے بڑے بڑے عاملوں اور جادوگروں سے رابطہ قائم کیا اور پھر اس نے میری تلاش شروع کر دی۔ آخرکار وہ مجھے ڈھونڈنے میں کامیاب ہو گیا۔ اس نے مجھے اپنے قبضے میں کرنے کی بہت کوشش کی مگر میں نے اپنی طاقت سے ہمیشہ اس سے شکست دی، جس پر غضبناک ہو کر اس نے میری سلطنت پر طلسمی ناگوں سے حملہ کر دیا۔
اب ظاہر ہے میری رعایا طلسمی ناگوں کا مقابلہ کس طرح کر سکتی تھی۔ طلسمی ناگوں نے میری رعایا کو بہت نقصان پہنچایا، مجبوراً مجھے اپنی رعایا کا دفاع کرنا پڑا۔ میں نے اپنی طلسمی طاقت سے اپنی ساری رعایا کو سیاہ دھوئیں میں تبدیل کر کے ان مرتبانوں میں ڈال دیا اور مرتبان بند کر کے ان پر مہر لگا دی۔ مجھے ایسا کرتے ہوئے بے حد دکھ ہوا، مگر اس کا فائدہ یہ ہوا کہ کالی دیوتا کے طلسمی ناگوں کے ہاتھوں میری رعایا مزید تباہی سے بچ گئی۔ یہ جو تم مرتبانوں پر ناگ دیکھ رہے ہو، یہ سب طلسمی ناگ ہیں۔ یہ اس لیے یہاں بیٹھے ہیں کہ اگر جوں ہی میں اپنی رعایا کو آزاد کروں، یہ فوراً انہیں ہلاک کر دیں۔ میرے پاس چونکہ سنہری ناگ کی طاقت ہے، اس لیے کالی دیوتا اور طلسمی ناگ میرا کچھ نہیں بگاڑ سکتے۔ چند طاقتور ناگ ہیں جو میری حفاظت کرتے ہیں اور جن سے کالی دیوتا ڈرتا ہے، ورنہ اب تک کالی دیوتا مجھے مار کر میرا جسم کب کا حاصل کر چکا ہوتا۔ شہزادہ فاران، میں تمہیں یہ باتیں اس لیے بتا رہی ہوں کہ مجھے میرے ایک بزرگ ناگ نے بتایا تھا کہ کالی دیوتا کی موت ایک آدم ذات کے ہاتھوں واقع ہوگی۔ انہوں نے چند نشانیاں بتائی تھیں جو تمہارے جسم پر ہیں۔ اس لیے شہزادہ فاران، میں تم سے التجا کرتی ہوں کہ میری مدد کرو، مجھے اور میری رعایا کو اس ظالم جادوگر کے عذاب سے بچا لو، ورنہ وہ میرے ساتھ ساتھ میری پوری رعایا کو ختم کر دے گا، اور شہزادے، میرا جسم حاصل کرنے کے بعد وہ اور زیادہ طلسمی قوتوں کا مالک بن جائے گا اور انسانی دنیا پر بھی بے پناہ ظلم کرے گا۔ ناگ شہزادی ساری تفصیل سنا کر خاموش ہو گئی۔ اوہ، اس کا مطلب ہے کالی دیوتا نے میرے ساتھ جھوٹ بولا تھا۔ ٹھیک ہے شہزادی صاحبہ، کالی دیوتا نے چونکہ مجھے بھی نقصان پہنچانے کی کوشش کی تھی، اس لیے وہ میرا بھی دشمن ہے۔ اس کے علاوہ انسانیت کا تقاضا بھی یہی ہے کہ اس جیسے ظالم اور خطرناک جادوگر کو فوراً ہلاک کر دیا جائے۔ آپ مجھے بتائیں کہ وہ رہتا کہاں ہے اور مجھے اسے ہلاک کرنے کے لیے کیا کرنا ہوگا؟ شہزادہ فاران نے سنجیدہ لہجے میں کہا۔ اوہ، تو تم کالی دیوتا کا خاتمہ کرنے کے لیے تیار ہو۔ بہت خوب شہزادہ فاران، بہت خوب، مجھے تم سے اسی جواب کی توقع تھی۔ بہرحال سنو، کالی دیوتا کی جان اس کے دائیں ہاتھ میں ہے۔ اگر تم کسی طرح سے اس کے جسم سے اس کا دائیں ہاتھ کاٹ دو تو کالی دیوتا خود بخود ہلاک ہو جائے گا۔ دوسرا مسئلہ اس تک پہنچنا اور زرجال دیو کا ہے۔ ناگ شہزادی نے پہلے خوش ہو کر پھر پریشان لہجے میں کہا۔ زرجال دیو؟ شہزادہ فاران نے حیرت سے نام دہرایا۔ ہاں شہزادہ فاران، زرجال دیو، کاتاشی کھوپڑی کا غلام دیو۔ یہ دیو کالی دیوتا کا خاص محافظ ہے۔ پہلے یہ دیو کاتاشی کھوپڑی میں رہتا تھا، مگر اب اسے کالی دیوتا نے میری گرفتاری کے لیے آزاد کر دیا ہے۔ تم نہیں جانتے، زرجال دیو بے حد خوفناک اور طاقتور دیو ہے۔ اس دیو کا مقابلہ کرنا ناممکن بات ہے، خاص طور پر اس کا شاگرد رالاب۔ اسے زرجال دیو نے پاتال میں قید کر رکھا ہے۔ اگر وہ پاتال سے رالاب کو نکال لے تو سمجھ لو کہ تمہاری دنیا پر قیامت آ جائے گی۔ رالاب ہے تو زرجال دیو کا شاگرد، مگر وہ اس سے بھی خطرناک دیو ہے۔ وہ خود کو آگ کا دیوتا کہلاتا ہے۔ جب تک ان دونوں دیووں کو ہلاک نہیں کیا جائے گا، تب تک کالی دیوتا کو ہلاک کرنا ناممکن ہے۔ شہزادہ فاران، اس طرح تمہیں تین مقابلے کرنا پڑیں گے۔ ایک تو پہلے تمہیں آگ کے دیوتا کو ہلاک کرنا ہوگا، دوسرے زرجال دیو کو، اس کے بعد تم کالی دیوتا کو ہلاک کر پاؤ گے۔ آگ کے دیوتا کو ہلاک کرنے کے لیے تمہیں سمندر میں موجود آتوگا کے پاس جانا ہوگا۔ اگر تم اسے کسی طرح سے راضی کر لو تو وہ تمہیں ہالام دیو تک پہنچا دے گا۔ ہالام دیو کے ذریعے تم آگ کے دیوتا پر قابو پا سکتے ہو، اس کے علاوہ اور کوئی ذریعہ نہیں۔ اور زرجال دیو اسی صورت میں ہلاک ہو سکتا ہے جب وہ کاتاشی کھوپڑی سے نکل رہا ہو اور کسی خنجر سے اس کی پشت پر وار کر کے اسے زخمی کر دیا جائے۔ اور کالی دیوتا کی ہلاکت کے بارے میں تمہیں پہلے ہی بتا چکی ہوں۔ ناگ شہزادی نے تفصیل بتاتے ہوئے کہا۔ شہزادہ فاران کی پیشانی پر لاتعداد سلوٹیں پڑی ہوئی تھیں۔ ہاں، یہ آتوگا کون ہے اور وہ مجھے ہالام دیو کیسے دے گا؟ شہزادہ فاران نے پریشانی سے ہنکارا بھرتے ہوئے کہا۔ آتوگا سمندر کی تہ میں، اگر تم مگرمچھ بادشاہ سے درخواست کرو تو وہ تمہیں آتوگا تک لے جائے گا، مگر خیال رہے آتوگا بے حد ظالم اور خطرناک ہے۔ وہ ہر وقت غصے میں رہتا ہے۔ وہ آدم زادوں سے سخت نفرت کرتا ہے، مگر چونکہ کالم دیوتا نے اسے سختی سے ہدایت کر رکھی ہے، اس لیے وہ پہلے اپنے پاس آنے والے آدم زاد کو 3 شرطیں بتاتا ہے۔ اگر تو آدم زاد ان شرطوں کو پورا کر دے تو ٹھیک ہے، ورنہ وہ فوراً اس آدم خور کو ہلاک کر دیتا ہے۔
शहजादा फरहान आज तक कोई उसकी शर्तें पूरी नहीं कर सका, मगर मुझे यकीन है अगर तुम हिम्मत करो तो उन शर्तों को पूरा कर सकते हो। नाग शहजादी ने कहा। वो शर्तें क्या हैं? शहजादा फरहान ने परेशान लहजे में कहा। शर्तों के मुतालिक मैं तुम्हें कुछ नहीं बता सकती, ये तुम्हें आतोगा खुद ही बताएगा। नाग शहजादी ने जवाब दिया। अब ये भी बता दें कि मगरमच्छ बादशाह कौन है और मुझे आतोगा के पास कैसे ले जाएगा? शहजादा फरहान ने बेचारगी के आलम में पूछा। मगरमच्छ बादशाह इस सूरत में तुम्हें आतोगा के पास ले जाने पर रजामंद होगा अगर तुम उसे अपने जिस्म का थोड़ा सा गोश्त काट कर खिलाओगे। तुम्हारा गोश्त खाने के बाद वो तुम्हें फौरन आतोगा के पास ले जाएगा। ओह, इसका मतलब है मुझे कदम कदम पर मुसीबतों का सामना करना पड़ेगा। खैर, अगर ये इंसानियत की खिदमत ना होती तो शायद मैं इनकार कर देता, मगर मैं ये काम जरूर करूंगा, चाहे इसके लिए मुझे अपनी जान से ही क्यों ना हाथ धोना पड़े। शहजादा फरहान ने अज़्म से भरपूर लहजे में कहा। बहुत खूब, तुम्हारा हौसला देखकर मुझे बेपनाह खुशी हो रही है। मगरमच्छ बादशाह तक मैं तुम्हें ले जाऊंगी। और हाँ, क्या तुम अपने दोस्त को साथ नहीं ले जाओगे? नाग शहजादी ने हैरान होकर पूछा। नहीं, ये काम चूंकि खतरनाक है और इसमें मेरी जान भी जा सकती है, इसलिए मैं नहीं चाहता कि मेरे साथ उस बेचारे की जिंदगी भी खत्म हो। आप हमें जिस तरह यहाँ लाई थी उसी तरह आप मेहरबानी करके मेरे दोस्त को वापस महल में भिजवा दें। मैं आपका एहसानमंद रहूंगा। ओह ठीक है, मैं उसे अभी वापस भेज देती हूँ। आओ, अगर तुम तैयार हो तो मैं तुम्हें मगरमच्छ बादशाह तक ले चलूं। नाग शहजादी ने कहा और शहजादा फरहान ने सर हिला दिया। फिर उसने नाग शहजादी के कहने पर उसका हाथ पकड़ा और फिर वो अचानक वहाँ से गायब हो गए। जरजाल दियो इस वक्त नहायत तेजी से फिजा में उड़ता जा रहा था। उसकी रफ्तार बेहद तेज थी। उसने दोनों हाथों में एक बहुत बड़ा प्याला उठा रखा था जिसमें आग जल रही थी। वो उड़ते हुए बार बार कोई मंत्र पढ़कर प्याले में फूंकता जा रहा था। जब वो प्याले में फूंक मारता, आग अचानक तेज हो जाती और उसमें लपकने वाले शोले अचानक तेजी से भड़कने लगते। उड़ते उड़ते एक मैदानी इलाके में पहुंचकर जरजाल दियो ने अचानक उस प्याले को नीचे फेंक दिया। प्याले में मौजूद आग निकलकर हर तरफ फैलती चली गई। जरजाल दियो नहायत तेजी से उस फैली हुई आग में से होता हुआ जमीन पर उतर आया। जमीन पर उतरते ही उसने अचानक अपनी जगह पर तेजी से घूमना शुरू कर दिया। वो नहायत तेजी से किसी फिरकी की मानिंद घूम रहा था। उसके घूमने से उसके पाँव के नीचे एक गड्ढा बनता चला गया। गड्ढा जूं जूं गहरा होता जा रहा था। तू तू जरजाल दियो तेजी से जमीन में उतरता जा रहा था। कुछ ही देर बाद जरजाल दियो मुकम्मल तौर पर अपने बनाए हुए गड्ढे में उतरता चला गया और गायब हो गया। और फिर जब वो कई घंटों बाद जमीन से बाहर आया तो उसके हाथ में एक चमकता हुआ गोला था जिसमें से आग के शोले निकल रहे थे। जरजाल दियो का चेहरा फरते मुसरत से खिला हुआ था और उसकी आंखों की चमक पहले से कई गुना बढ़ गई थी। उसने जमीन से बाहर आकर एक बार फिर अचानक आसमान की जानिब उड़ना शुरू कर दिया। अभी उसे उड़े हुए कुछ ही देर हुई होगी कि अचानक उसे जोर जोर से झटके लगने लगे। वो अचानक परेशान हो गया। उसने हाथ में पकड़ा हुआ आतिशी गोला जल्दी से मुंह में डाल लिया और ऐन उसी वक्त उसके करीब बिजली चमकी और वहां काली देवता का हमशक्ल पुतला नमूदार हुआ। उसका चेहरा गुस्से से बिगड़ा हुआ था और आंखें गुस्से की शिद्दत से सुर्ख हो रही थी। जरजाल दियो, तो तुमने वही किया ना जिससे मैंने तुम्हें मना किया था? काली देवता के पुतले ने गुस्से से बुरी तरह से चीखते हुए कहा। नहीं आका, मैंने कुछ नहीं किया, आपको गलत फहमी हुई है। जरजाल दियो ने बौखलाते हुए कहा। बकवास मत करो जरजाल दियो, तुमने मेरे कहने के बावजूद हालाम को जमीन से बाहर निकाल लिया है। बताओ कहाँ है वो? उसे फौरन मेरे हवाले कर दो। काली देवता के पुतले ने बुरी तरह से चीखते हुए कहा। ये आप क्या कह रहे हैं आका? मैं जरजाल दियो हकलाया। जरजाल दियो, मैं तुम्हें आखिरी बार कह रहा हूँ, हालाम को फौरन मेरे हवाले कर दो, वरना मैं काताशी की खोपड़ी तोड़कर उसका अजाब तुम पर नाजिल कर दूंगा। जल्दी करो, काली देवता ने इंतहाई गजबनाक लहजे में कहा। साथ ही उसने फिजा में हाथ लहराया। उसके हाथ में एक छोटा सा गुर्ज आ गया। गुर्ज पर कांटे लगे हुए थे, जबकि दूसरे हाथ में काताशी की खोपड़ी आ गई। गुर्ज को काली देवता ने इस अंदाज में पकड़ लिया जैसे वो वाकई उसे खोपड़ी पर मार कर तोड़ देगा। ये देखकर जरजाल दियो का रंग उड़ गया। नहीं आका, खोपड़ी मत तोड़ना, अगर खोपड़ी टूट गई तो मैं मर जाऊंगा, जरजाल दियो ने खौफ से चिल्लाते हुए कहा। फिर उसने जल्दी से मुंह से आतिशी गोला निकाल दिया। तो तुमने हालाम को आतिशी गोले में तब्दील कर रखा है?
اسے فضا میں پھینک دو، اب میں اسے اپنے ساتھ لے جاؤں گا۔ تم جاؤ اور فوراً جمباگو کی پہاڑیوں کی طرف روانہ ہو جاؤ۔ ناگ شہزادی کا آج کل اسی پہاڑ کے نیچے بسیرا ہے، جاؤ اور اسے پکڑ کر فوراً میرے حضور پیش کرو۔ کالی دیوتا کے پتلے نے کہا اور زرجال دیو نے نہ چاہتے ہوئے بھی آتشی گولا فضا میں پھینک دیا، جو فضا میں اچھلتے ہی وہاں سے غائب ہو گیا۔ اس کے غائب ہوتے ہی کالی دیوتا کا پتلا بھی وہاں سے غائب ہو گیا اور زرجال دیو غصے اور بیچارگی کے عالم میں اپنا سر پیٹنے لگا۔ شہزادہ فاران نے مضبوطی کے ساتھ ناگ شہزادی کا ہاتھ پکڑا ہوا تھا۔ اس نے ناگ شہزادی کے کہنے پر آنکھیں بند کر رکھی تھیں اور اسے یوں محسوس ہو رہا تھا جیسے وہ ہوا میں تیر رہا ہو۔ پھر کافی دیر بعد اسے اپنے قدم دوبارہ زمین پر لگتے ہوئے محسوس ہوئے تھے۔ آنکھیں کھولتے ہی وہ ایک لمحے کے لیے بری طرح گھبرا گیا۔ وہ ایک سمندر کے کنارے کھڑا تھا اور جس جگہ وہ کھڑا تھا اس کے ارد گرد ہر طرف بڑے بڑے اور جسیم مگرمچھ تھے۔ شہزادہ فاران نے آج تک اتنے بہت سارے مگرمچھ پہلے کبھی نہیں دیکھے تھے، اس لیے وہ گھبرا گیا تھا۔ گھبراؤ نہیں شہزادہ فاران، یہ مگرمچھ تمہیں کچھ نہیں کہیں گے۔ وہ دیکھو سامنے مگرمچھ بادشاہ آ رہا ہے، جلدی کرو، اپنے جسم کا تھوڑا سا گوشت کاٹ کر اس کے آگے پھینک دو، پھر یہ تمہیں اپنے ساتھ سمندر میں لے جائے گا۔ ناگ شہزادی جو شہزادہ فاران کے قریب کھڑی تھی جلدی سے بولی۔ شہزادہ فاران نے چونک کر سامنے دیکھا، واقعی سامنے سے ایک بہت بڑا سنہرے رنگ کا مگرمچھ اس کی طرف آ رہا تھا۔ اس مگرمچھ کی جسامت دوسرے مگرمچھوں کی نسبت کئی گنا بڑی تھی۔ شہزادہ فاران اس قدر بڑے اور خوفناک مگرمچھ کو دیکھ کر ایک لمحے کے لیے تو پریشان ہو گیا۔ اوہ، یہ تو بہت بڑا مگرمچھ ہے، یہ تو مجھے سالم بھی نگل لے تب بھی اس کا کچھ نہیں بنے گا، پھر میرا تھوڑا سا گوشت بھلا اس کے سامنے کیا حیثیت رکھتا ہے؟ شہزادہ فاران نے پریشان ہوتے ہوئے کہا۔ تمہارا تھوڑا سا گوشت بھی بہت بڑی حیثیت رکھتا ہے۔ شہزادہ فاران جلدی کرو، مگرمچھ 10 قدم کے فاصلے سے قریب آ گیا تو یہ سچ مچ تمہیں سالم نگل لے گا، ناگ شہزادی نے تیز لہجے میں کہا۔ شہزادہ فاران چند لمحے پریشانی کے عالم میں مگرمچھ کی طرف دیکھتا رہا، پھر اس نے سر جھٹک کر جلدی سے خنجر نکالا اور اپنی ران سے تھوڑا سا گوشت کاٹ کر فوراً سنہرے مگرمچھ کی طرف اچھال دیا۔ ایسا کرتے ہوئے اسے شدید تکلیف کا احساس ہوا تھا، مگر اس نے دانتوں پر دانت جما کر اس تکلیف کو برداشت کیا تھا۔ ادھر جو ہی گوشت کا ٹکڑا مگرمچھ بادشاہ کے قریب گرا، مگرمچھ بادشاہ فوراً اپنی جگہ رک گیا۔ اس نے جلدی سے گوشت کا ٹکڑا منہ میں ڈال لیا اور دوسرے ہی لمحے نہایت تیزی سے دوڑتا ہوا شہزادہ فاران کے قریب آ گیا۔ آئیے شہزادہ فاران، میں آپ کو آتوگا کے پاس لے چلوں، اس نے شہزادے کے قریب آ کر نہایت مؤدبانہ لہجے میں کہا۔ مگرمچھ کو انسانوں کی طرح باتیں کرتا دیکھ کر شہزادہ فاران حیران رہ گیا۔ پھر وہ ناگ شہزادی کے کہنے پر جلدی سے مگرمچھ پر سوار ہو گیا۔ مگرمچھ شہزادہ فاران کو لیے ہوئے تیزی سے سمندر کی جانب دوڑا۔ جیسے ہی وہ سمندر میں کودا، شہزادہ فاران کی ران کا زخم ٹھیک ہو گیا۔ اسی وقت ایک بڑے بلبلے نے انہیں اپنے حصار میں لے لیا۔ پانی شہزادہ فاران اور مگرمچھ سے کافی فاصلے پر تھا، جس کی وجہ سے شہزادہ فاران کو سانس لینے میں کوئی دشواری نہ ہو رہی تھی۔ وہ نہایت اطمینان سے مگرمچھ کی پشت پر بیٹھا تھا اور مگرمچھ بادشاہ اسے لیے ہوئے نہایت تیزی سے سمندر کی گہرائی میں اترتا جا رہا تھا۔ کافی گہرائی میں جا کر مگرمچھ بادشاہ نے تیزی سے تیرنا شروع کر دیا۔ اس کا یہ سفر کئی گھنٹے جاری رہا اور پھر مگرمچھ بادشاہ شہزادہ فاران کو لیے ہوئے ایک نہایت خوبصورت اور بہت بڑی سیپ کے سامنے آ کر رک گیا۔ سیپ کے اندر دریائی گھوڑے اور بڑی بڑی خون خوار مچھلیاں تیر رہی تھیں، جیسے وہ اس سیپ کی حفاظت کر رہی ہوں۔ اوہ مگرمچھ بادشاہ، آج تم پھر کسی آدم ذات کو یہاں لے آئے ہو، ایک دریائی گھوڑے نے تیر کی طرح مگرمچھ بادشاہ کے قریب آ کر کہا۔ ہاں، اس نے مجھے اپنا گوشت کھلایا تھا، اس لیے مجھے اسے یہاں لانا پڑا، مگرمچھ بادشاہ نے سر ہلاتے ہوئے کہا۔ لگتا ہے اسے بھی اس کی موت یہاں کھینچ لائی ہے۔ تم جانتے ہی ہو مگرمچھ بادشاہ کہ آتوگا کے پاس آنے والا آدمزاد آج تک زندہ بچ کر نہیں گیا۔ چلو اچھا ہو گیا یہ آدمزاد یہاں آ گیا، کافی عرصہ ہو گیا ہمیں کسی آدمزاد کا گوشت کھائے ہوئے، آج ہماری کم از کم یہ تمنا تو پوری ہوگی، دریائی گھوڑے نے ہنہناتے ہوئے کہا اور مگرمچھ بادشاہ نے سر ہلا دیا۔ اسی وقت اچانک زوردار گڑگڑاہٹ کی آواز پیدا ہوئی۔ مگرمچھ بادشاہ اور دوسرے تمام آبی جانور گڑگڑاہٹ کی آواز سن کر چونک پڑے۔ اوہ، آتوگا دیوتا سیپ محل سے باہر آ رہے ہیں، ہوشیار، سب تعظیماً کھڑے ہو جائیں، جلدی، دریائی گھوڑے نے چیخ کر اپنے ساتھیوں کو مخاطب کرتے ہوئے کہا۔ اس کا حکم سن کر تمام آبی جانور تیزی سے سیپ کے ارد گرد ایک دائرے کی صورت میں
नहायत मोदबाना अंदाज में खड़े हो गए। शहजादा फरहान, जल्दी से मेरी पुश्त से उतर जाओ और सामने की जानिब मुंह करके खड़े हो जाओ। मगरमच्छ बादशाह ने जल्दी से शहजादा फरहान से मुखातिब होकर कहा और शहजादा फरहान उसकी पुश्त से उतर आया, मगर उसने सर नहीं झुकाया। वो नहायत इत्मीनान भरे अंदाज में खड़ा सेब की जानिब देख रहा था, जो आहिस्ता आहिस्ता खुलती जा रही थी। आदमजाद, तुमने सर नहीं झुकाया। अगर देवता बाहर आ गए तो वो तुम पर सख्त गजबनाक होंगे। जल्दी करो, झुकाओ अपना सर। दरियाई घोड़े ने नहायत सख्त लहजे में शहजादा फरहान को डांटते हुए कहा। शहजादा फरहान ने उसकी बात का कोई जवाब नहीं दिया। वो उसी अंदाज में खड़ा रहा। मगरमच्छ बादशाह और दरियाई घोड़े ने शहजादे को बहुत डराया, धमकाया, मगर शहजादा फरहान ने उनकी बात नहीं मानी। मैं अपने खुदा के अलावा किसी दूसरे के सामने सर झुकाने में अपनी तौहीन समझता हूँ। शहजादा फरहान ने उन्हें गुस्सीले अंदाज में जवाब दिया। मौत तो तुम्हारी किस्मत में पहले ही लिखी थी आदमजाद, मगर सर ना झुकाकर तुमने अपनी मौत को बहुत भयानक बना लिया है। अचानक सेब में से एक गरजती हुई आवाज़ सुनाई दी। साथ ही सेब 2 हिस्सों में तकसीम हो गई और उसमें से एक अजीबोगरीब मखलूक बाहर आ गई। उसका सर तो किसी इंसान का था, मगर बकिया धड़ किसी 1000 पा का था। उसके सर पर मोतियों का बना हुआ एक नहायत खूबसूरत ताज था। उसका चेहरा गुस्से से बिगड़ा हुआ था और उसकी आंखें कबूतर के खून की मानिंद सुर्ख हो रही थी। शहजादा फरहान गौर से उसकी जानिब देख रहा था, जबकि दूसरे आबी जानवर आतोगा देवता को देखकर जल्दी से झुक गए थे। अब भी वक्त है आदमजाद, हमारे सामने अपनी गर्दन झुका दो। हो सकता है हमें तुम पर रहम आ जाए और हम तुम्हें भयानक मौत ना मारें। आतोगा देवता ने गरजदार लहजे में शहजादा फरहान की जानिब देखते हुए कहा, मैं ये बात पहले भी कह चुका हूँ और फिर कह रहा हूँ कि मैं खुदाए जात पाक के किसी और के आगे अपना सर नहीं झुकाता और ना ही कभी झुकाऊंगा। शहजादा फरहान ने सख्त लहजे में जवाब दिया। तो फिर मैं तुम्हारे परखचे उड़ा दूंगा। आतोगा देवता गजबनाक लहजे में गरजा और नहायत गुस्सीले अंदाज में शहजादा फरहान की जानिब बढ़ा, मगर फिर वो अचानक रुक गया। साथ ही अचानक वहां एक भारी आवाज गूंजी। आतोगा, तुम शहजादा फरहान को उस वक्त तक कुछ नहीं कह सकते जब तक कि तुम शहजादा फरहान के सामने अपनी 3 शर्तें ना कह दो और शहजादा फरहान उन शर्तों को पूरा ना कर सके। इस आवाज को सुनकर आतोगा जबड़े भेंचकर शहजादा फरहान की जानिब देखने लगा। शहजादा फरहान, अगर आसमानी देवता ने 3 शर्तों वाला अजाब मुझ पर नाजिल ना कर रखा होता तो अब तक समंदर में तुम्हारी लाश के टुकड़े तैर रहे होते। मगर खैर, कोई बात नहीं, मेरी शर्तें तुम कभी पूरी नहीं कर सकोगे और उसके बाद मैं तुम्हारा जो हशर करूंगा उसके बारे में तुम अंदाजा भी नहीं कर सकते। आतोगा ने गुस्से से दांत कचकचाते हुए कहा, ज्यादा बातें मत बनाओ, मुझे अपनी शर्तें बताओ। शहजादा फरहान ने मुतमईन लहजे में कहा, बको मत और गौर से मेरी शर्तें सुनो। अगर तुम इन शर्तों में से एक शर्त भी पूरी ना कर सके तो तुम्हारा इंजाम मौत होगा, भयानक मौत। आतोगा ने खशमगीन निगाहों से उसकी जानिब देखते हुए कहा, फिर शर्तें बताने लगा। पहली शर्त यह है कि तुम्हें काला हीरा तलाश करना होगा जो हम तीनों में से किसी एक के जिस्म में छुपा हुआ है। उनमें से एक मैं हूँ, एक दरियाई घोड़ा हाजोला और तीसरा जानवर मगरमच्छ बादशाह है। तुम्हें सिर्फ निशानदेही करना है कि हीरा हम में से किसके जिस्म में छुपा हुआ है। दूसरी शर्त के तहत तुम्हें बैक वक्त मगरमच्छ बादशाह और दरियाई घोड़े से मुकाबला करना होगा। अगर तुमने उन्हें किसी तरह से हलाक कर दिया तो तुम्हारा मेरे साथ मुकाबला होगा। यही तीसरी और आखिरी शर्त है। अब तुम बताओ, क्या तुम इन शर्तों को मानने के लिए तैयार हो या वैसे ही मेरे हाथों मरना चाहते हो? आतोगा ने गौर से शहजादा फरहान की जानिब देखते हुए कहा, मैं यहाँ एक खास मकसद लेकर आया हूँ आतोगा। अगर मैं बुज़दिल होता तो कभी समंदर में ना आता। मुझे तुम्हारी तीनों शर्तें मंजूर हैं। शहजादा फरहान ने ठोस लहजे में जवाब देते हुए कहा, ठीक है, तो फिर पहली शर्त के तहत बताओ कि हम में से काला हीरा किसके जिस्म में है। आतोगा ने गुस्सीले अंदाज में शहजादा फरहान की आंखों में झांकते हुए कहा। जवाब में शहजादा फरहान मुस्कुराया। उसने एक नज़र दरियाई घोड़े और मगरमच्छ बादशाह पर डाली, फिर आतोगा की जानिब मुड़ा। बहुत आसान सी बात है आतोगा, तुम्हारी जुबान से पता चलता है कि काला हीरा तुम लोगों के लिए खास अहमियत रखता है, इसलिए मुझे यकीन है कि तुम जैसा खुदसर और तुंद मिजाज इस कदर अहमियत का हामिल ये हीरा किसी और के सपुर्द नहीं कर सकता। इसलिए काला हीरा सिर्फ और सिर्फ तुम्हारे जिस्म में पोशीदा है। बल्कि मैं ये बात दावे से कह सकता हूँ कि तुमने काला हीरा अपने 1000 रुएं
बालों में छुपा रखा है, क्योंकि तुम्हारे सारे पाँव तो सफ़ेद हैं, जबकि 1000वां और सबसे छोटा पाँव स्याह रंग का है। इसलिए मुझे शक ही नहीं, पूरा यकीन है कि काला हीरा इसी पाँव में है। शहजादा फरहान ने नहायत इत्मीनान भरे अंदाज में जवाब देते हुए कहा, और आतोगा और दरियाई घोड़े के साथ साथ मगरमच्छ बादशाह भी शहजादा फरहान की जानिब फटी फटी निगाहों से देखने लगा, जैसे उनके सामने कोई इंसान नहीं, किसी और दुनिया की कोई मखलूक हो। ओह, तो तुम ठीक है, तुम्हारा अंदाजा बिल्कुल दुरुस्त है शहजादे। वाकई काले हीरे को मैंने अपने 1000वें पाँव में छुपा रखा है। वाकई तुम एक चालाक और खासे ज़हीन इंसान हो, मगर अफसोस कि तुम जैसा ज़हीन और चालाक इंसान मारा जाएगा। अब दूसरी शर्त के तहत तुम्हें दरियाई घोड़े और मगरमच्छ बादशाह का मुकाबला करना होगा। तुम उन दोनों की ताकत से वाकिफ नहीं हो। ये दोनों एक लम्हे से भी कम वक्फे में तुम्हारे टुकड़े बखेर कर रख देंगे। आतोगा ने दांत कचकचाते हुए कहा और तैरता हुआ वापस सेप में चला गया। सेप में जाते ही सेप अपने आप बंद हो गई और शहजादा फरहान मुड़कर मगरमच्छ बादशाह और दरियाई घोड़े की जानिब देखने लगा, जो खूनख्वार निगाहों से उसकी जानिब देख रहे थे। काली देवता ने हाथ में पकड़ी हुई खोपड़ी फिजा में उछाली और खुद फौरन जमीन पर सजदा रेज हो गया। मुकद्दस काताशी, मुझे रालाब चाहिए। इस गोले में से रालाब को बाहर निकाल दो। काली देवता ने सजदे में गिरकर तेज लहजे में कहा। उसके सामने वही चमकदार गोला पड़ा था जो उसका पुतला जरजाल देव से छीन कर लाया था। काताशी की खोपड़ी तेजी से फिजा में घूम रही थी। घूमते घूमते अचानक उसकी आंखों और मुंह से स्याह रंग का धुआं निकलने लगा। साथ ही ऐसी आवाजें आने लगी जैसे बहुत से दरिंदे मिलकर गुर्रा रहे हों। और फिर उसी वक्त काताशी खोपड़ी फिजा में मुअल्लक हो गई। वो तेजी से आतिशी गोले की तरफ मुड़ी। उसी लम्हे उसकी आंखों के सुराखों से नीले रंग की रोशनी की लहरें निकल कर गोले पर पड़ी। दूसरे ही लम्हे गोला एक जोरदार धमाके से फट गया। गोले के फटते ही उसमें से सुर्ख रंग का गाढ़ा धुआं निकलने लगा। काली देवता एक तरफ खड़ा मुंह ही मुंह में कोई मंत्र पढ़ता जा रहा था। उसी वक्त उसके जिस्म को एक हल्का सा झटका लगा। वो चौंक उठा। उसने नहायत तेजी से अपने गले में मौजूद स्याह मोतियों वाला हार उतार कर एक तरफ उछाल दिया जहां उसने आतिशी गोला रखा हुआ था। हार फटे हुए गोले के ऊपर गिरा। अचानक जोर से बिजली चमकी और तेज गड़गड़ाहट की आवाज पैदा हुई और दूसरे लम्हे अचानक फटे हुए गोले में से निकलने वाले सुर्ख धुएं में बिजली चमकी और वहां सुर्ख रंग का एक खौफनाक शक्ल वाला दुबला पतला सा देव नमूदार हुआ। उस देव का रंग दहकते हुए अंगारे की मानिंद सुर्ख था और उसके सारे जिस्म में अजीब सी चमक लहरा रही थी। उसके जिस्म की तरह उसके हाथ पांव भी बेहद पतले से थे। चेहरा गोल, बड़ी बड़ी खौफनाक आंखें और लंबी नाक थी। ठिगने कद वाला देव जूं ही नमूदार हुआ, काताशी की खोपड़ी तेजी से हरकत में आई और उड़ती हुई उसके सर पर टिक गई। आका काली देवता, मैंने रालाब देव के सर पर कब्जा कर लिया है। अब ये आपका गुलाम है। काताशी खोपड़ी ने जोर से चीखते हुए कहा। ओह, बहुत खूब काताशी, काली देवता ने खुशी से उछलते हुए कहा। काताशी की बात सुनकर उसके चेहरे पर बेपनाह सुर्खी दौड़ गई थी। अब मेरे लिए क्या हुक्म है आका? मुझे आपने जमीन से आजाद तो कर दिया है, मगर आप जानते हैं कि मैं जमीन से बाहर एक जगह ठहरा नहीं रह सकता। मुझे इजाजत दें तो मैं इस सारी दुनिया को नेस्तो नाबूद कर दूं। हुक्म दीजिए आका। ठिगने देव रालाब ने गरजदार मगर नहायत मुअद्दबाना लहजे में काली देवता से मुखातिब होकर कहा। नहीं रालाब, अभी मैं इस बात की इजाजत नहीं दूंगा। मुझे इस सारी दुनिया पर हुकूमत करना है। हाँ, अगर कोई मेरे हुक्म की सरताबी करेगा तो फिर मैं तुम्हें इस बात पर आज़ाद कर दूंगा कि तुम उसे इस कदर भयानक सजा दो कि जमीन और आसमान कांप उठे। काली देवता ने तेज लहजे में कहा। ठीक है आका, मैं आपका गुलाम हूँ। आप जो हुक्म देंगे मैं वैसा ही करूँगा। आप काताशी को कहें कि ये मेरे सर से उतर जाए। अब मैं आपका गुलाम बन चुका हूँ। आप मुझे 3 बार पुकारेंगे तो मैं खुद ब खुद आपके पास हाजिर हो जाऊंगा। फिलहाल अगर आप इजाजत दें तो मैं कुछ देर आराम के लिए दोबारा जमीन के अंदर चला जाऊं। रालाब देव ने मुअद्दबाना अंदाज में काली देवता की जानिब देखते हुए कहा। ठीक है काताशी, मेरे पास आ जाओ। तुमने इस पर अपना साया छोड़ दिया है। अब ये हमेशा के लिए मेरा गुलाम बन चुका है। आ जाओ, मेरे पास आ जाओ। काली देवता ने काताशी खोपड़ी से मुखातिब होकर कहा और उसी वक्त काताशी खोपड़ी रालाब देव के सर से उड़कर काली देवता के हाथ में आ गई। उसी वक्त रोशनी चमकी और रालाब देव वहां से गायब हो गया। काताशी, मालूम करो जरजाल देव कहाँ है? वो नाग शहजादी तक अब तक पहुंचा है या नहीं? रालाब के गायब होने के बाद
काली देवता ने काताशी की खोपड़ी से मुखातिब होकर कहा, जो हुक्म आका। काताशी खोपड़ी के मुंह से आवाज निकली, उसके साथ ही उसकी आंखों के सुराख अंगारों की मानिंद दहक उठे। आका, जरजाल दियो जमीन और पहाड़ उखाड़ता फिर रहा है और अभी तक नाग शहजादी को नहीं ढूंढ पाया। इस वक्त वो जंबागों की पहाड़ियों की चट्टानें उखाड़ रहा है। आका, नाग शहजादी उसी पहाड़ के नीचे छुपी हुई है। जरजाल दियो बस उस तक पहुंचना ही चाहता है। ओह आका, नाग शहजादी और उसके साथी सांप जरजाल दियो के मुकाबले पर उतर आए हैं। जरजाल दियो और खौफनाक अजदहों में इस वक्त जबरदस्त मुकाबला हो रहा है। अजदहों ने जरजाल दियो को शदीद जख्मी कर दिया है। काताशी खोपड़ी यूं बोल रही थी जैसे ये मुकाबला उसके सामने हो रहा हो। क्या कहा जरजाल दियो? जख्मी हो गया है? ये तुम क्या कह रही हो काताशी? काली देवता ने उसकी बात सुनकर चौंक कर और नहायत परेशानी के आलम में कहा, जी हाँ आका, जरजाल दियो सख्त जख्मी हो गया है। उसने जख्मी होने के बावजूद नाग शहजादी के मुहाफिज सांपों को मार दिया है और वो नाग शहजादी को पकड़ने में कामयाब भी हो गया है। मगर आका, उसकी हालत बहुत खराब है। जख्मी होने की वजह से जरजाल दियो को उड़ने में बहुत दिक्कत हो रही है। आका, कहीं वो हजारों फुट की बुलंदी से गिरकर मर ही ना जाए। अगर आप हुक्म दे तो मैं जाकर जरजाल दियो की मदद करूं। काताशी खोपड़ी ने जल्दी जल्दी से कहा। हाँ काताशी खोपड़ी, जल्दी जाओ। जरजाल दियो का जख्मी रहना ठीक नहीं। तुम फौरन जाकर उसकी मदद करो। जरजाल दियो 3 दिन तक तुम्हारे अंदर रहेगा तो उसके जख्म खुद ब खुद मंदमल हो जाएंगे। जाओ काताशी, जल्दी करो और नाग शहजादी को भी बहिफाजत मेरे पास ले आओ। काली देवता ने तेज लहजे में कहा और काताशी खोपड़ी उसके हाथ से उठी और एक छपाके से वहां से गायब हो गई। मगरमच्छ बादशाह और दरियाई घोड़ा खूनी निगाहों से शहजादा फरहान की जानिब देखते हुए उसके गिर्द चक्कर लगा रहे थे। शहजादा फरहान की निगाहें उन दोनों पर जमी हुई थीं। अचानक मगरमच्छ बादशाह बिजली की सरहद से हरकत में आया और वो नहायत गजबनाक अंदाज में शहजादा फरहान की तरफ बढ़ने लगा। शहजादा फरहान होशियार हो गया। उसने नहायत तेजी के साथ अपनी कमर में उड़सा हुआ खंजर निकालकर हाथ में ले लिया और फिर जो ही मगरमच्छ बादशाह शहजादा फरहान के करीब पहुंचा, शहजादा फरहान तेजी से नीचे बैठता चला गया। साथ ही उसने हाथ घुमाकर खंजर मगरमच्छ बादशाह के निचले हिस्से पर मारा, लेकिन मगरमच्छ बादशाह ने नहायत तेजी से शहजादा फरहान को अपनी दुम मारी। पानी में भूचाल सा आ गया। उसकी दुम शहजादा फरहान के हाथ पर पड़ी। शहजादा फरहान को एक जोरदार झटका लगा और वो पानी में कलबाजियां खाता हुआ दूर चला गया। खंजर उसके हाथ से निकलकर गिर गया था। जिस तरफ वो गया था उस तरफ दरियाई घोड़ा मौजूद था। शहजादे को करीब देखकर उसने उछलकर उसकी कमर पर जोरदार टक्कर मारी। शहजादा फरहान को यूं महसूस हुआ जैसे उसकी कमर की सारी हड्डियां टूट गई हों। वो पानी में दूर तक लुढ़कता चला गया। तकलीफ की शिद्दत से उसका चेहरा मसक हो गया था। मगरमच्छ बादशाह तेजी से शहजादी की जानिब बढ़ा। उसने अपना भाड़ ऐसा मुंह खोला हुआ था जैसे ही वो शहजादे को सालम ही निगल जाने का इरादा रखता हो। शहजादा फरहान ने जो मगरमच्छ बादशाह को जारहाना अंदाज में अपनी जानिब बढ़ते देखा तो वो अपनी तकलीफ भूल गया और नहायत तेजी से एक तरफ हट गया। मगर उस लम्हे अचानक दरियाई घोड़ा अचानक उसके करीब आ गया। उसने उछलकर एक मर्तबा फिर शहजादा फरहान को टक्कर मारनी चाहिए, लेकिन इस मर्तबा शहजादा फरहान होशियार था। यूं ही दरियाई घोड़े ने उछलकर उसे टक्कर मारने की कोशिश की, शहजादा फरहान बिजली की सी सरहद से एक तरफ हट गया। दरियाई घोड़ा अपनी झोंक में उछलकर अचानक मगरमच्छ बादशाह के खुले हुए मुंह पर जा पड़ा। मगरमच्छ बादशाह समझा कि शायद शहजादा फरहान उसके मुंह में आ गया है। उसने जल्दी से अपना मुंह बंद कर लिया। उसके तेज लंबे और खौफनाक दांतों ने एक लम्हे में दरियाई घोड़े की गर्दन चुबा ली। उसी वक्त अचानक पानी में जैसे भूचाल आ गया। दरियाई घोड़े का बकिया धड़ बुरी तरह से पानी में तड़पने लगा। पानी का रंग तेजी से सुर्ख होता चला गया। ऐन उसी लम्हे अचानक जैसे पानी में तेज बिजली सी चमकी हो, दूसरे ही लम्हे दरियाई घोड़ा जलकर राख हो गया। शहजादा फरहान हैरत के आलम में देख रहा था। पहले मगरमच्छ बादशाह की समझ में कुछ ना आया ये क्या हो गया है। फिर जब उसे एहसास हुआ कि गलती से उसने शहजादा फरहान की बजाय अपने साथी दरियाई घोड़े को चुबा लिया है तो गुस्से की शिद्दत से उसकी आंखें अंगारों की मानिंद दहकने लगीं। वो नहायत जारहाना अंदाज में शहजादा फरहान की जानिब लपका। उसके हलक से खौफनाक आवाजें खारिज हो रही थी। शहजादा फरहान ने मगरमच्छ बादशाह को अपनी जानिब आते देखा तो वो होशियार हो गया। वो तेजी से मुड़कर दूसरी जानिब तैरने लगा। मगरमच्छ की रफ्तार बेहद तेज थी। उसने आन वाहिद में शहजादा फरहान को जा लिया।
اس سے قبل کہ وہ شہزادہ فاران کو اپنا لقمہ بناتا، اچانک شہزادہ فاران بجلی کی سی تیزی سے مڑا۔ اس نے گھوم کر اچانک نہایت تیزی سے دونوں ہاتھوں کی انگلیاں مگرمچھ بادشاہ کی آنکھوں میں گھسیڑ دیں۔ جو ہی شہزادہ فاران نے اس کی آنکھوں میں انگلیاں مار کر اس کی آنکھیں پھوڑیں، مگرمچھ بادشاہ کے حلق سے زوردار چنگھاڑ نکلی اور وہ پانی میں بری طرح سے تڑپنے لگا۔ شہزادہ فاران جلدی سے پیچھے ہٹ کر کھڑا ہو گیا۔ اسی وقت اچانک ایک مرتبہ پھر گڑگڑاہٹ کی آواز کے ساتھ سیپ کھل گئی اور آتوگا نہایت غضبناک انداز میں سیپ سے نکل کر باہر آ گیا۔ اس سے پہلے کہ شہزادہ فاران کچھ سمجھتا، آتوگا تیزی سے تڑپتے ہوئے مگرمچھ کی طرف بڑھا اور اس نے مگرمچھ بادشاہ کو اپنی ٹانگوں میں جکڑ لیا اور دوسرے لمحے پانی میں ہر طرف مگرمچھ بادشاہ کے ٹکڑے تیر رہے تھے۔ یہ بھیانک منظر دیکھ کر ایک لمحے کے لیے شہزادہ فاران بھی کانپ اٹھا۔ آؤ شہزادے، جس طرح میں نے مگرمچھ بادشاہ کے ٹکڑے اڑائے ہیں اسی طرح میں تمہارے بھی ٹکڑے کر دوں گا، آؤ، آتوگا نے خون خوار لہجے میں کہا۔ مگر تم نے مگرمچھ بادشاہ کو کیوں مار دیا؟ تم تو کہہ رہے تھے کہ یہ میرا مقابلہ کرے گا، شہزادہ فاران نے حیران سے لہجے میں کہا۔ پھر اس کی نظر ایک خنجر پر پڑی جو اس سے کچھ فاصلے پر پڑا تھا۔ اس نے تیزی سے غوطہ لگایا اور جلدی سے خنجر اٹھا لیا۔ تم بہت چالاک ہو شہزادے، تم جانتے تھے کہ مگرمچھ بادشاہ کی موت اسی صورت میں ہو سکتی ہے کہ اس کی دونوں آنکھیں پھوڑ دی جائیں۔ تم نے یہی کیا۔ مگرمچھ بادشاہ کی دونوں آنکھیں ضائع ہو چکی تھیں، اس لیے وہ بیکار ہو چکا تھا۔ اس لیے میں نے خود ہی سیپ سے باہر نکل کر اسے ہلاک کر دیا۔ اب میں خود تمہارے مقابلے پر آ گیا ہوں، تم مجھے کسی طور پر بھی ہلاک نہیں کر سکو گے۔ میری موت اس قدر آسان نہیں، جبکہ میں تمہیں اپنی ٹانگوں میں کس کے صرف چند لمحوں میں ہلاک کر دوں گا، آتوگا غصیلے لہجے میں چلایا۔ کوئی بات نہیں، جس طرح اللہ نے دریائی گھوڑے اور مگرمچھ کے مقابلے میں میری مدد فرمائی ہے، اسی طرح مجھے یقین ہے کہ میں تمہیں بھی شکست دے دوں گا۔ میں خدا کی رحمت سے کبھی مایوس نہیں ہوں، شہزادہ فاران نے مسکراتے ہوئے مطمئن لہجے میں کہا۔ تو پھر آؤ، میں تمہاری لاش کے ٹکڑے اڑانے کے لیے بے چین ہو رہا ہوں، آتوگا نے نہایت غصیلے لہجے میں کہا اور پھر وہ شہزادہ فاران کی طرف بڑھنے لگا۔ سمندری دیوتا نے اچانک اپنی لمبی لمبی ٹانگیں پھیلائیں اور شہزادہ فاران کو ٹانگوں میں دبوچنے کی کوشش کی، مگر شہزادہ فاران ایک طرف ہو گیا۔ مگر اچانک آتوگا نے اپنی ٹانگیں پھیلا کر اسے اپنی گرفت میں لے لیا۔ شہزادہ فاران گھبرا گیا۔ اس سے قبل کہ وہ سنبھلتا، وہ آتوگا کے پاؤں میں بری طرح سے جکڑا جا چکا تھا۔ آتوگا نے اس کے جسم کے گرد اپنی ٹانگیں اس بری طرح سے کس لی تھیں کہ شہزادہ فاران جنبش کرنے کے بھی قابل نہ رہا اور شہزادہ فاران کو اپنے جسم کی ہڈیاں ٹوٹتی ہوئی محسوس ہو رہی تھیں۔ تکلیف کی شدت سے اس کا چہرہ سرخ ہو گیا تھا۔ تکلیف کی وجہ سے اس کے حلق سے آواز بھی نہیں نکل رہی تھی۔ اس کی آنکھوں کے سامنے تاریکی پھیلتی جا رہی تھی۔ وہ سر جھٹک کر تاریکی دور کرنے کی کوشش کرنے لگا، مگر بے سود۔ عین اسی لمحے اسے ایک ہلکا سا جھٹکا لگا، ساتھ ہی اس نے بے اختیار اپنے جسم کو سکوڑا اور اس نے ایک جھٹکے سے خنجر والا ہاتھ آتوگا کی گرفت سے آزاد کرا لیا اور پھر اس نے خنجر پوری قوت سے آتوگا کے منہ پر مارا۔ خنجر آتوگا کی عین پیشانی پر لگا اور دستے تک اس کی پیشانی میں دھنستا چلا گیا۔ آتوگا کے منہ سے اس قدر خوفناک چیخ نکلی تھی کہ پانی میں ایک لمحے کے لیے طوفان سا بپا ہو گیا تھا۔ اس کے ساتھ ہی شہزادہ فاران کے جسم سے آتوگا کی ٹانگوں کی گرفت ڈھیلی پڑ گئی تھی۔ دوسرے ہی لمحے شہزادہ فاران نے جلدی سے اپنا سر جھٹک کر ذہن پر چھائی ہوئی تاریکی دور کی اور جلدی جلدی آتوگا کی ٹانگوں کے بل کھولتا ہوا وہ تیزی سے ایک طرف ہٹ گیا۔ آتوگا پانی میں بری طرح سے تڑپ رہا تھا۔ اس کی ٹانگیں مارنے کی وجہ سے سمندر میں بے پناہ طوفان برپا ہو رہا تھا، جس کی وجہ سے شہزادہ فاران کو اپنا آپ سنبھالنا بہت مشکل ہو رہا تھا۔ شہزادہ فاران، جلدی کرو، یہ خنجر میرے سر سے باہر نکال لو، نہیں تو میں مر جاؤں گا۔ شہزادہ فاران، اس خنجر کو باہر نکال لو، آتوگا نے چیختے ہوئے شہزادہ فاران سے مخاطب ہو کر کہا۔ اب کیوں چیخ رہے ہو؟ ابھی کچھ دیر قبل تو تم کہہ رہے تھے کہ تمہیں کوئی نہیں مار سکتا، شہزادہ فاران نے منہ بناتے ہوئے کہا۔ شہزادہ فاران، خنجر میرے باقی جسم پر اثر انداز نہیں ہو سکتا تھا کیونکہ میرا سارا دھڑ لوہے کی طرح سخت ہے، صرف پیشانی ہی نرم گوشت کی ہے، اس لیے میرا یہ حشر ہوا ہے۔ پتہ نہیں میری موت کا راز تمہیں کس طرح معلوم ہو گیا۔ شہزادے، اس خنجر کو جلدی سے میری پیشانی سے کھینچ لو ورنہ میں مر جاؤں گا، آتوگا نے بری طرح چیختے ہوئے کہا۔ تو مر جاؤ، مجھے کیا ہے، اگر تمہاری پیشانی سے میں نے خنجر نکال لیا تو تم مرنے سے بچ جاؤ گے،
मगर फिर तुम भला मुझे जिंदा कहाँ छोड़ोगे? फिर मेरी मौत तुम्हारे हाथों यकीनी हो जाएगी। शहजादा फरहान ने सर झटकते हुए कहा, नहीं शहजादे, मैं समंदरी देवता की कसम खाकर कहता हूँ कि मैं तुम्हें कुछ नहीं कहूँगा, बल्कि तुम जो कहोगे मैं तुम्हारी हर बात मानूंगा। मैं तुम्हें समंदर में छुपे हुए हर खजाने से आगाह कर दूंगा। तुम इस खंजर को जल्दी से निकाल लो, इसका जहर मेरे जिस्म में फैलता जा रहा है। जल्दी करो शहजादे, जल्दी करो, आतोगा ने तड़पते हुए कहा। ठीक है, तुमने चूंकि समंदरी देवता की कसम खाई है इसलिए मैं तुम्हारी बात मान लेता हूँ, मगर मेरी एक शर्त है। अगर तुम समंदरी देवता की कसम खाकर वादा करो कि तुम अपनी ताकत हालाम दो मेरे हवाले कर दोगे तो मैं तुम्हारी जिंदगी बख्श सकता हूँ। बोलो क्या कहते हो? शहजादा फरहान ने गौर से उसकी जानिब देखते हुए कहा, मुझे मंजूर है शहजादे, मैं हालाम दो तुम्हें दे दूंगा। जल्दी करो इस खंजर को, आह जल्दी, आतोगा ने बेहद अजियत भरे लहजे में कहा। शहजादा फरहान ने उसकी बिगड़ती हुई हालत देखी, फिर वो इत्मीनान से आगे बढ़ा और उसकी पेशानी में से धंसा हुआ खंजर एक झटके से खींचकर बाहर निकाल लिया। आतोगा को एक जोरदार झटका लगा और वो उछलकर दूर जा गिरा। शहजादा फरहान गौर से उसकी जानिब देख रहा था। आतोगा चंद लम्हे अपनी पेशानी रगड़ता रहा, फिर अचानक उसका जख्म खुद ब खुद मंदमल हो गया। तब वो तेजी से शहजादा फरहान की जानिब बढ़ा। शहजादा फरहान होशियार हो गया। वो समझा कि आतोगा अपने वादे से मुनहरिफ हो गया है और उस पर हमला आवर हो रहा है, इसलिए जल्दी से उसने अपना खंजर वाला हाथ सीधा कर लिया। अरे नहीं शहजादे, मैं तुम पर हमला नहीं कर रहा, मैं तो तुम्हारे पाँव में गिरकर तुमसे माफी मांगने लगा था। मुझे माफ कर दो शहजादे, मैं गलती पर था। समंदर में रहकर खुद सर हो गया था और मैं समझता था कि इस दुनिया में मेरा मुकाबला करने वाला कोई नहीं है। ठीक है, गो तुमने मेरा मुकाबला ज्यादा देर नहीं किया, मगर तुमने जिस बुरी तरह से जकड़े हुए होने के बावजूद हाथ आजाद करके मेरे माथे पर खंजर मारा था, ये बात वाकई काबिले तारीफ है। आज तक किसी में इतनी हिम्मत नहीं हुई। शहजादे, आज से मैं तुम्हारा गुलाम हूँ। तुम यहीं रुको, मैं अभी हालाम देव को बुलाता हूँ, आतोगा ने संजीदा लहजे में कहा और शहजादा फरहान के आसाब ढीले पड़ गए। उसी लम्हे आतोगा जल्दी से अपनी सेप में गया और चंद ही लम्हों बाद वो लौट आया। फिर उसने शहजादा फरहान को एक स्याह रंग का बड़ा सा सेप देते हुए कहा, लो शहजादे, इसमें हालाम देव बंद है। जब तुम्हें इसकी जरूरत हो, सेप को किसी सख्त चीज पर मारना, आबी तूफान सेप से बाहर आ जाएगा और तुम उसे जो हुक्म दोगे वो तुम्हारे हुक्म की तामील करेगा। मेरे लिए कोई और हुक्म हो तो बताएं। आतोगा ने नहायत मुअद्दबाना लहजे में कहा, ठीक है, अब मुझे किसी तरह से समंदर से निकाल कर खुश्की पर पहुंचा दो। शहजादा फरहान ने सेप लेकर उसे गौर से देखते हुए कहा, और जो हुक्म शहजादे, तुम अपनी आंखें बंद कर लो, मैं तुम्हें अभी खुश्की पर पहुंचा देता हूँ, आतोगा ने जल्दी से कहा। शहजादा फरहान ने सर हिलाकर जल्दी से आंखें बंद कर लीं। उसी वक्त अचानक एक जोरदार झटका लगा। शहजादा फरहान ने जल्दी से आंखें खोलीं और दूसरे ही लम्हे वो खुद को पानी की बजाय खुश्की पर देखकर हैरान रह गया। इस वक्त वो एक बहुत बड़े खुले मैदान में खड़ा भी सोच ही रहा था कि वो क्या करे और किस तरफ जाए कि अचानक एक तेज और करीह चिंगाड़ सुनकर वो बुरी तरह से उछल पड़ा। नाग शहजादी बुरी तरह से रस्सियों में बंधी हुई जमीन पर पड़ी हुई थी। उसका चेहरा गुस्से से बिगड़ा हुआ था। सामने एक बहुत बड़ी मसनद पर काली देवता बैठा टांग पर टांग रखे नहायत मगरूराना निगाहों से उसकी जानिब देखकर कहकहे लगा रहा था। काताशी खोपड़ी उसके हाथ में थी। क्यों नाग शहजादी, आखिर तुम मेरे कब्जे में आ ही गई ना, काली देवता ने जोर से कहकहा लगाते हुए कहा। काली देवता, तुमने मुझे पकड़कर अपनी मौत को आवाज दी है, अब तुम मेरे हाथों से बच नहीं सकोगे, नाग शहजादी ने तिल मिलाते हुए लहजे में कहा। बहुत खूब, मेरे कब्जे में होने के बावजूद भी तुम में इतना दमखम है कि तुम मेरे सामने ऐसी बातें कर सको। बहुत खूब, बहरहाल मैं तुम्हारी बातों का बुरा नहीं मनाऊंगा, क्योंकि तुम बस कुछ देर की मेहमान हो। उसके बाद तुम्हारे जिस्म से तुम्हारी रूह को मैं हमेशा के लिए आजाद कर दूंगा, काली देवता ने हंसते हुए कहा। फिर उसने जोर से ताली बजाई। फौरन एक धमाका हुआ और वहाँ एक खूबसूरत कनीज नमूदार हुई। हुक्म आका, कनीज ने झुककर नहायत मोतबाना लहजे में कहा। नाग शहजादी को नहायत इज्जत व एहतराम से ले जाओ और उसे ले जाकर अगाबा देवता के कमरे में बंद कर दो। हम अभी चंद लम्हों बाद वहाँ आते हैं और आकर शहजादी की जिंदगी का फैसला करते हैं, काली देवता ने तहक्कुमाना लहजे में कहा और कनीज ने असबात में सर हिला दिया। फिर कनीज ने आगे बढ़कर शहजादी को यूं दोनों हाथों में उठा लिया जैसे शहजादी कागज की बनी हुई हो और उसका कोई वजन ही ना हो।
اور پھر وہ شہزادی کو اسی طرح ہاتھوں میں اٹھائے ہوئے کمرے سے باہر نکل گئی۔ ناگ شہزادی کو بھیجنے کے بعد کالی دیوتا نے زور سے زمین پر پاؤں مارا، زمین پھٹی اور اس میں سے ایک تلسمی پتلا نکل کر باہر آ گیا۔ تلسمی پتلے، فوراً جاؤ اور اگابا دیوتا کے سیاہ مندر سے دیوتا کے بت کے نیچے جلنے والی سیاہ لکڑیوں کی راکھ لے کر آؤ۔ کالی دیوتا نے پتلے کے نمودار ہوتے ہی تیز اور تحکمانہ لہجے میں کہا، جو حکم آقا، میں ابھی جاتا ہوں۔ تلسمی پتلے نے سر جھکا کر کہا اور فوراً زمین میں سما گیا۔ آقا، جسم بدلنے والا عمل آپ شاید آج ہی کرنا چاہتے ہیں، اسی لیے آپ نے تلسمی پتلے سے اگابا دیوتا کے مندر سے راکھ منگوائی ہے؟ کاتاشی کھوپڑی نے پہلی بار زبان کھولتے ہوئے کہا۔ ہاں کاتاشی کھوپڑی، تم ٹھیک کہہ رہی ہو، اس سے قبل کہ کوئی اور مسئلہ کھڑا ہو میں اس عمل سے فوراً گزر جانا چاہتا ہوں۔ آج ناگ شہزادی میرے قبضے میں آئی ہے، اگر میں نے دیر کی اور وہ ایک بار میرے ہاتھ سے نکل گئی تو پھر اس پر قابو پانا مشکل ہو جائے گا۔ کالی دیوتا نے سنجیدہ لہجے میں کہا۔ آپ ٹھیک کہتے ہیں آقا، اگر آپ برا نہ مانے تو ایک بات کہوں؟ کاتاشی کھوپڑی نے سوچ میں ڈوبے ہوئے لہجے میں کہا۔ ہاں ہاں کہو، کیا کہنا چاہتی ہو تم؟ کالی دیوتا نے سنجیدہ لہجے میں کہا۔ آقا، جسم بدلنے سے پہلے آپ اگر شہزادہ فاران کا بندوبست کر لیں تو یہ آپ کے حق میں زیادہ بہتر ہوگا، کیونکہ وہ ابھی زندہ ہے اور یہاں ناگ شہزادی کو بچانے اور آپ کو ہلاک کرنے کے لیے آئے گا۔ اگر آپ نے اپنا جسم بدل لیا تو آپ کو جادو دیوتا کے اصولوں کے تحت 3 ماہ تک طلسمی قوتیں چھوڑنی پڑیں گی اور آپ کو ایک عام سا انسان بن کر رہنا ہوگا۔ اس عرصے میں اگر شہزادہ فاران یہاں آ گیا تو وہ آپ کو نہایت آسانی سے ہلاک کر دے گا۔ اس سلسلے میں اور زرجال دیو بھی آپ کی کوئی مدد نہیں کر سکیں گے، کیونکہ 3 ماہ تک آپ کے پاس طلسمی قوتیں نہیں ہوں گی، اس لیے ہم کوشش کے باوجود آپ کا بچاؤ نہیں کر سکیں گے۔ کاتاشی کھوپڑی نے سنجیدہ لہجے میں کہا اور کالی دیوتا کے ہونٹ دائرے کی صورت میں سکڑ گئے۔ اوہ، مگر شہزادہ فاران کو تو ہم نے اسی وقت ختم کر دیا تھا جب وہ غار میں داخل ہوا تھا، پھر وہ زندہ کس طرح بچ گیا؟ کالی دیوتا نے تشویش زدہ لہجے میں کہا۔ اسے ناگ شہزادی نے ہی بچایا تھا آقا، اور ناگ شہزادی نے شہزادہ فاران کے دل میں آپ کے خلاف اس قدر زہر بھر دیا ہے کہ وہ آپ کی جان کا بدترین دشمن بن چکا ہے۔ اس لیے میرا مشورہ مانیں اور آپ کسی طرح سے اس شہزادے کو ہلاک کروا دیں۔ اگر وہ کسی طرح محل میں داخل ہو گیا تو آپ کے لیے سخت خطرہ ہوگا۔ کاتاشی کھوپڑی نے کہا۔ تم ٹھیک کہتی ہو، تمہیں میں بھیج نہیں سکتا، زرجال دیو زخمی ہے، میرا خیال ہے رالاب دیو کو ہی اس کام کی ذمہ داری دینی چاہیے۔ ٹھیک ہے، رالاب دیو ہی اس کام کے لیے مناسب رہے گا۔ کالی دیوتا نے زور زور سے سر ہلاتے ہوئے کہا، پھر اس نے زور زور سے 3 بار رالاب کو آوازیں دی۔ دوسرے ہی لمحے زوردار گڑگڑاہٹ کی آواز پیدا ہوئی اور کمرے کا فرش ایک جگہ سے پھٹ گیا، اور دوسرے ہی لمحے فرش کے پھٹے ہوئے حصے سے ٹھگنا رالاب دیو اچھل کر باہر آ گیا۔ کیا حکم ہے میرے آقا؟ رالاب دیو نے سینے پر ہاتھ رکھ کر قدرے جھکتے ہوئے نہایت مؤدبانہ لہجے میں کہا۔ رالاب، شہزادہ فاران نامی ایک آدمزاد ہمارا دشمن ہے، تم فوراً یہاں سے جاؤ اور وہ تمہیں جہاں دکھائی دے اسے فوراً ہلاک کر دو۔ کالی دیوتا نے رالاب دیو سے مخاطب ہو کر تیز لہجے میں کہا۔ جو حکم میرے آقا۔ رالاب دیو نے اسی طرح مؤدبانہ لہجے میں جواب دیا اور اچھل کر دوبارہ زمین میں سما گیا اور زمین کا پھٹا ہوا حصہ دوبارہ برابر ہو گیا۔ کالی دیوتا نہایت بے چینی کے عالم میں رالاب دیو کی واپسی کا انتظار کرنے لگا، اور پھر چند لمحوں بعد ایک زوردار کڑاکا ہوا۔ کالی دیوتا کڑاکے کی آواز سن کر بری طرح سے چونک پڑا، اس کے چہرے پر زمانے بھر کی حیرت اور خوف ابھر آیا۔ ٹھیک اسی لمحے اس کی سماعت میں ایک چیختی ہوئی آواز سنائی دی۔ چیخ کی آواز سن کر شہزادہ فاران بری طرح سے چونک پڑا تھا۔ اس نے دیکھا کہ جس میدان میں وہ کھڑا تھا اس میدان میں دور ایک خوفناک شکل والا ٹھگنے قد کا دیو، جس کا رنگ انگارے کی مانند سرخ تھا، تیزی سے بھاگتا ہوا اس کی جانب آ رہا تھا۔ دیو کے حلق سے خوفناک چیخ نما آوازیں نکل رہی تھیں۔ وہ تیزی سے بھاگتا ہوا شہزادہ فاران کے قریب آ گیا۔ ہا ہا ہا، آخرکار میں نے تمہیں ڈھونڈ ہی لیا نا شہزادے، رالاب دیو نے زور سے کہا لگاتے ہوئے کہا۔ کیا مطلب؟ کون ہو تم؟ شہزادہ فاران نے اس سے خوف زدہ ہوئے بغیر تیز لہجے میں پوچھا۔ میرا نام رالاب دیو ہے اور مجھے کالی دیوتا نے تمہاری ہلاکت پر مامور کیا ہے، میں تمہیں ہلاک کرنے کے لیے آیا ہوں، رالاب دیو نے ہنستے ہوئے کہا۔ رالاب دیو کا نام سن کر شہزادہ فاران چونک پڑا۔ وہ سمجھ گیا کہ یہ وہی خوفناک دیو ہے جس سے بچنے کے لیے خاص طور پر ناگ شہزادی نے اسے کہا تھا، اور اس دیو کی ہلاکت کے لیے اسے آتوگا سے خوفناک جنگ لڑنا پڑی تھی۔ اچھا، تو تم ہو رالاب دیو؟ بہت اچھا ہوا رالاب دیو کہ تم خود یہاں آ گئے، ورنہ مجھے تمہاری تلاش میں جانے کہاں کہاں بھٹکنا پڑتا۔ بہرحال تیار ہو جاؤ، اب تمہیں میرے ہاتھوں مرنے سے دنیا کی کوئی طاقت نہیں بچا سکتی۔
شہزادہ فاران نے سخت لہجے میں کہا اور اس نے جلدی سے آتوگا کی دی ہوئی سیپ نکال کر ہاتھ میں پکڑ لی۔ تم مجھے مارو گے؟ واہ، ہا ہا ہا، بہت خوب، شاید اس صدی کا سب سے بڑا مذاق سن رہا ہوں میں۔ فاران شہزادے، رالاب کبھی نہیں مر سکتا، تمہاری یہ حسرت کبھی پوری نہیں ہوگی، کبھی بھی نہیں، رالاب دیو نے زور سے کہا لگاتے ہوئے کہا۔ ساتھ ہی اس نے اچانک ہوا میں ہاتھ لہرایا۔ شہزادہ فاران کو ایک زوردار جھٹکا لگا۔ اسے یوں محسوس ہوا جیسے رالاب دیو کا لہرایا ہوا ہاتھ پوری قوت سے اس کے جسم پر لگا ہو۔ وہ پوری قوت کے ساتھ فضا میں اچھل گیا تھا۔ اس سے قبل کہ وہ دوبارہ زمین پر گرتا، رالاب دیو تیزی سے اچھلا اور اس نے زکند بھر کر فضا میں ہی شہزادہ فاران کو دبوچ لیا۔ اس سے قبل کہ شہزادہ فاران کچھ سمجھتا، رالاب دیو اسے لیے ہوئے تیزی سے آسمان کی جانب بلند ہوتا چلا گیا۔ شہزادہ فاران زور زور سے چیخنے لگا کیونکہ دیو نے اسے اس قدر مضبوطی کے ساتھ پکڑ رکھا تھا کہ شہزادہ فاران کو اپنی ہڈیاں ٹوٹتی ہوئی محسوس ہو رہی تھی۔ رالاب دیو کہہ لگاتا ہوا شہزادہ فاران کو کافی بلندی پر لے آیا۔ پھر اس نے اچانک شہزادہ فاران پر زور سے پھونک ماری۔ شہزادہ فاران کے جسم پر یک لخت آگ بھڑک اٹھی۔ آگ لگتے ہی دیو نے اچانک شہزادہ فاران کو نیچے پھینک دیا۔ شہزادہ فاران کے منہ سے دل خراش چیخیں نکل رہی تھیں اور وہ بری طرح تڑپتا ہوا نیچے ہی نیچے گرتا چلا جا رہا تھا۔ اس کے ہاتھ سے آتوگا کی دی ہوئی سیب پہلے ہی نیچے گر چکی تھی۔ آگ نے شہزادہ فاران کو بری طرح سے اپنی لپیٹ میں لے رکھا تھا۔ وہ انتہائی سرعت سے آگ کا گولا بنا نیچے گرتا چلا گیا اور پھر اس سے قبل کہ شہزادہ فاران کا جسم سنگلاخ چٹان سے ٹکرا کر پاش پاش ہو جاتا، عین اسی وقت اچانک اسی جگہ دھماکہ ہوا جہاں شہزادہ فاران نے گرنا تھا۔ وہاں ایک بھاری بھرکم دیو قامت انسان نمودار ہوا۔ اس انسان کے زیریں حصے پر سرخ رنگ کا لنگوٹا کسا ہوا تھا۔ اس کا پیٹ کسی مشکیزے کی مانند پھولا ہوا تھا۔ جو ہی شہزادہ فاران کلابازیاں کھاتا ہوا نیچے آیا، اس دیو نما انسان نے ہاتھ پھیلا کر شہزادہ فاران کو دبوچ لیا جیسے شہزادہ فاران چھوٹا سا بچہ ہو۔ پھر اس نے اپنا بھاڑا سا منہ کھول کر زور سے شہزادہ فاران پر پھونک ماری۔ اس کے منہ سے پانی کی پھوار نکل کر شہزادہ فاران پر پڑی۔ دوسرے ہی لمحے شہزادہ فاران کے جسم پر لگی ہوئی آگ یک لخت بجھ گئی۔ یہ منظر دیکھ کر رالاب تیزی سے حرکت میں آیا اور نہایت غضبناک انداز میں چیختا ہوا اس دیونما انسان کی طرف جھپٹا، مگر دیونما انسان نے اس کی جانب دیکھ کر اچانک پوری قوت سے پھونکے مارنی شروع کر دی۔ اس کے منہ سے پانی کی پھواریں نکل کر رالاب کے جسم پر پڑنے لگیں۔ رالاب دیو کے منہ سے ایک دل خراش چیخ نکلی اور وہ اچھل کر زمین پر گر گیا۔ دیونما انسان تیزی سے آگے بڑھا، پھر اس نے اپنا منہ کھول کر لگاتار اس پر پانی پھینکنا شروع کر دیا۔ اس بار اس کے منہ سے پانی موٹی دھار کی صورت میں نکل رہا تھا۔ پانی پڑنے کی وجہ سے رالاب دیو اس بری طرح سے چیخ رہا تھا جیسے کوئی اس کی گردن پر کند چھری چلا رہا ہو۔ شہزادہ فاران ایک طرف کھڑا پھٹی پھٹی نظروں سے یہ منظر دیکھ رہا تھا۔ وہ سوچ رہا تھا کہ یہ دیونما انسان کون ہے۔ پھر اچانک ہی اس کے ذہن میں حالام دیو کا خیال آیا۔ اس نے سوچا کہ کہیں یہ وہی حالام دیو تو نہیں جو وہ آتوگا سے لایا تھا۔ پھر پرخیال انداز میں یوں گردن ہلانے لگا جیسے اس کے ذہن میں ساری بات واضح ہو گئی ہو۔ وہ دل ہی دل میں خدا کا شکر بجا لایا جس نے اس کی بر وقت مدد کی تھی اور سیب سے حالام دیو کو بر وقت باہر نکال دیا تھا۔ اگر حالام دیو اسے راستے میں دبوچ نہ لیتا تو زمین پر گرنے کے بعد اس کی ہڈیوں کے ریزے بھی ملنے مشکل تھے۔ حالام دیو مسلسل رالاب دیو پر پانی پھینک رہا تھا۔ رالاب دیو بری طرح سے تڑپ رہا تھا۔ اس کی چیخیں دم توڑتی جا رہی تھیں اور پھر کافی دیر بعد اس کا جسم ساکت ہو گیا۔ اس کے جسم میں چمکنے والی روشنی ختم ہو گئی تھی۔ اسے ساکت ہوتے دیکھ کر حالام دیو نے پانی پھینکنا بند کر دیا۔ پھر وہ شہزادہ فاران کی طرف مڑا۔ لو شہزادہ فاران، میں نے تمہارے دشمن کو ختم کر دیا ہے۔ اگر عین وقت پر آتوگا کی دی ہوئی سیب تمہارے ہاتھوں سے نیچے نہ گر جاتی تو میں سیب سے کبھی نہ نکل پاتا۔ بہرحال آگ دیوتا یعنی رالاب دیو کا خاتمہ ہو گیا ہے۔ میرے لائق اور کوئی خدمت ہو تو بتاؤ، ورنہ میں واپس سمندر دیوتا کے پاس چلا جاتا ہوں۔ حالام دیو نے شہزادہ فاران کی جانب مڑ کر نہایت مؤدبانہ لہجے میں کہا اور شہزادہ فاران یوں سر ہلانے لگا جیسے اسے تسلی ہو گئی ہو کہ واقعی اس نے درست اندازہ لگایا تھا، وہ حالام دیو ہی تھا۔ بہت بہت شکریہ حالام دیو، تم نے میری جان بچائی۔ میں تمہارا احسان کبھی نہیں بھولوں گا۔ مجھے تم سے اور کوئی کام نہیں لینا۔ ہاں، تم مجھے کسی طرح کالی دیوتا کے محل میں پہنچا سکتے ہو، شہزادہ فاران نے سنجیدہ لہجے میں کہا۔ ٹھیک ہے، تم اپنی آنکھیں بند کرو، میں تمہیں کالی دیوتا کے محل میں پہنچا دیتا ہوں، حالام دیو نے کندھے جھٹکتے ہوئے کہا اور پھر اس کے کہنے پر شہزادہ فاران نے آنکھیں بند کر لیں۔ اسی وقت شہزادہ فاران کو ہلکا سا جھٹکا لگا۔ ایک لمحے کے لیے اس نے اپنے پاؤں زمین سے بلند ہوتے محسوس کیے، مگر جلد ہی اس کے قدم دوبارہ زمین سے آ لگے۔ لو شہزادے،
تم کالی دیوتا کے محل میں پہنچ چکے ہو، آنکھیں کھول دو۔ اچانک اس کی سماعت میں حالام دیو کی آواز سنائی دی اور شہزادہ فاران نے آنکھیں کھول دیں اور پھر وہ خود کو ایک بہت بڑے اور عالیشان محل کے قریب کھڑا دیکھ کر حیران رہ گیا۔ خیال رکھنا شہزادے، کالی دیوتا کے محل میں داخل ہونا بہت مشکل ہے۔ اس نے اپنے محل کی حفاظت کے لیے بہت خطرناک انتظام کر رکھے ہیں۔ تمہاری ذرا سی غلطی تمہیں موت کے منہ میں پہنچا سکتی ہے۔ شہزادہ فاران کے کانوں میں حالام دیوتا کی آواز سنائی دی۔ شہزادہ فاران نے چونک کر دیکھا مگر اسے حالام دیو کہیں دکھائی نہ دیا۔ اس نے حالام دیو کو پکارا مگر حالام دیو نے اس کی بات کا کوئی جواب نہیں دیا، شاید وہ واپس جا چکا تھا۔ شہزادہ فاران نے جب دیکھا کہ حالام دیو کوئی جواب نہیں دے رہا تو اس نے کندھے جھٹکے اور غور سے محل کی جانب دیکھنے لگا۔ شہزادہ فاران ابھی محل کو دیکھ ہی رہا تھا کہ اچانک اس کی آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھا گیا۔ وہ بوکھلا گیا مگر فوراً ہی اس کی آنکھوں کی روشنی لوٹ آئی، لیکن پھر محل کو اپنی جگہ سے غائب دیکھ کر وہ بری طرح سے اچھل پڑا۔ اس کی آنکھوں میں زمانے بھر کی حیرت اتر آئی۔ ابھی وہ حیران ہی ہو رہا تھا کہ عین اسی لمحے اس کے ارد گرد یکے بعد دیگرے کئی جماکے ہوئے اور دوسرے ہی لمحے شہزادے کے سامنے کئی بھیڑیے نمودار ہوئے۔ بھیڑیوں کو دیکھ کر شہزادہ فاران بری طرح چونک پڑا۔ پھر اس سے قبل کہ شہزادہ فاران اپنے بچاؤ کے لیے کچھ کرتا، اچانک ایک بھیڑیا اپنی جگہ سے پوری قوت سے اچھلا اور سیدھا شہزادہ فاران سے آ ٹکرایا اور شہزادہ فاران کو بری طرح رگیدتا ہوا نیچے گر گیا۔ شہزادہ فاران کے منہ سے نکلنے والی چیخ بے حد تیز تھی۔ کالی دیوتا نہایت پریشانی کے عالم میں اپنے ہونٹ کاٹ رہا تھا۔ اسی وقت زائیں کی آواز سن کر وہ چونک پڑا۔ اوہ کاتاشی کھوپڑی، تم آ گئی؟ کیا ہوا اس بدبخت شہزادے کا؟ اس نے نہایت بے چین لہجے میں پوچھا۔ اسی وقت فضا میں گھومتی ہوئی کاتاشی کھوپڑی اس کے ہاتھ میں آ گئی۔ آقا، شہزادہ فاران نے حالام دیو کی مدد سے رالاب دیو کو ہلاک کر دیا ہے اور اس کی مدد سے وہ یہاں تک پہنچ گیا تھا۔ میں نے اس پر طلسمی بھیڑیے چھوڑ دیے ہیں، وہ شہزادے کی بوٹیاں اڑا کر رکھ دیں گے۔ کاتاشی کھوپڑی نے نہایت اطمینان بھرے لہجے میں جواب دیا۔ اوہ بہت خوب، یہ تم نے بہت اچھا کیا۔ واقعی طلسمی بھیڑیوں کو ہلاک کرنا اتنا آسان نہیں۔ طلسمی بھیڑیے شہزادے کو سنبھلنے کا موقع ہی نہیں دیں گے اور اسے فوراً چیر پھاڑ کر کھا جائیں گے۔ جاؤ کاتاشی کھوپڑی اور راگنی کنیز سے کہو کہ وہ ناگ شہزادی کو بنا سوا کر فوراً ہماری خدمت میں پیش کرے۔ جاؤ جلدی کرو، کالی دیوتا نے فاتحانہ انداز میں کہا لگاتے ہوئے کہا۔ اس کا حکم پا کر کاتاشی کھوپڑی ایک لمحے کے لیے غائب ہوئی اور فوراً نمودار ہو گئی۔ آقا، میں نے آپ کا پیغام راگنی تک پہنچا دیا ہے، وہ ابھی چند لمحوں میں آپ کی خدمت میں حاضر ہو جائے گی، کاتاشی کھوپڑی نے کہا اور کالی دیوتا نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ پھر چند لمحوں بعد کنیز ناگ شہزادی کو لیے ہوئے کمرے میں داخل ہوئی۔ ناگ شہزادی کے جسم پر نہایت خوبصورت سرخ اور سبز رنگ کا لباس دکھائی دے رہا تھا۔ اس کے کھلے ہوئے سنہری بال اس کے کندھوں پر بکھرے ہوئے تھے۔ اس کے ماتھے پر ایک خوبصورت پٹی بندھی ہوئی تھی جس پر ایک بڑا لال اور دو سبز رنگ کے ہیرے جگمگا رہے تھے۔ شہزادی کنیز کے ساتھ یوں چل رہی تھی جیسے وہ نیند کے عالم میں چل رہی ہو۔ کنیز ناگ شہزادی کو لے آئی ہے حضور، کنیز نے نہایت مؤدبانہ لہجے میں سر جھکا کر کہا۔ اس کی آواز سن کر کالی دیوتا چونک پڑا اور اس کے ہونٹوں پر ایک مکروہ مسکراہٹ پھیل گئی۔ بہت خوب راگنی، ہم تمہاری وفاداری سے بہت خوش ہیں۔ جاؤ، آج کے بعد ہم تمہیں آزاد کرتے ہیں، تم اپنی مرضی سے جہاں جانا چاہو جا سکتی ہو، کالی دیوتا نے فاخرانہ لہجے میں کہا۔ اس کی بات سن کر کنیز چونک پڑی اور اس کا چہرہ کھل اٹھا۔ اوہ کالی دیوتا، بہت بہت شکریہ، آپ نے مجھے آزاد کر دیا۔ اوہ میں خوشی کے مارے راگنی کے منہ سے الفاظ ہی نہیں نکل رہے تھے۔ پھر اس نے تیزی سے فضا میں ہاتھ لہرائے اور فوراً وہاں سے غائب ہو گئی، جیسے اسے خطرہ ہو کہ کالی دیوتا آزادی کا دیا ہوا انعام واپس نہ لے لے۔ ناگ شہزادی اپنی جگہ یوں ساکت و سامت کھڑی تھی جیسے وہ مٹی کا بت ہو۔ عین اسی وقت اچانک تیز گڑگڑاہٹ کی آواز پیدا ہوئی۔ یہ آواز سن کر کالی دیوتا بری طرح سے چونک پڑا۔ اس کا چہرہ خوف کی زیادتی سے بگڑتا چلا گیا۔ خون خوار بھیڑیا جو ہی شہزادہ فاران پر گرا، شہزادہ فاران نیچے گر پڑا۔ اس سے قبل کہ بھیڑیا اس پر حاوی ہوتا اور اپنے تیز دانت شہزادے کی گردن میں گاڑتا، شہزادہ فاران بجلی کی سی تیزی سے کروٹ بدل گیا۔ کروٹ بدلتے ہی وہ تیزی سے ایک طرف ہوا اور پھر اس نے اٹھنے میں دیر نہیں لگائی۔ بھیڑیا تیزی سے اچھلا اور ایک بار پھر شہزادے کی طرف بڑھا، مگر اس مرتبہ شہزادہ فاران ہوشیار تھا، وہ فوراً پیچھے ہٹ گیا۔ اس کے اچانک پیچھے ہٹنے کی وجہ سے بھیڑیا اچھل کر دور جا گرا۔ یہ دیکھ کر دوسرے بھیڑیے گراتے ہوئے شہزادے پر حملہ آور ہوئے۔ انہوں نے دائرے کی صورت میں شہزادے کو اپنے گھیرے میں لے لیا۔ شہزادہ فاران کی نگاہیں انہی کی جانب تھیں۔
अचानक चंद भेड़िए तेजी से उछले और भागते हुए उन्होंने शहजादे पर हमला कर दिया, मगर शहजादा फरहान ने इस बार उन्हें मौका न दिया। वो बिजली किसी तेजी से घूमा। उसने पूरी कुव्वत से टांग घुमाकर एक भेड़िए के मुंह पर मारी। भेड़िया बुरी तरह से चीखता हुआ दूर जा गिरा। साथ ही शहजादा फरहान ने बिजली की मानिंद कूदते हुए दूसरे भेड़ियों को भी परे फेंक दिया। भेड़िए गुर्राते हुए नहायत खौफनाक अंदाज में शहजादे पर झपट रहे थे, लेकिन शहजादा फरहान इस वक्त बिजली बना हुआ था। भेड़ियों के खौफनाक हमलों के बावजूद अभी तक उसके जिस्म पर हल्की सी भी खराश नहीं आई थी। वो बर्क रफ्तारी से इन भेड़ियों का मुकाबला कर रहा था। फिर एक भेड़िए ने जो ही शहजादे पर छलांग लगाई, शहजादा फरहान तेजी से एक तरफ को हुआ और उसने भेड़िए को अपने दोनों हाथों में दबोच लिया और फिर उसने बर्क रफ्तारी से उस भेड़िए के भारी भरकम वजूद को दूसरे भेड़ियों की जानिब उछाल दिया। दूसरे भेड़िए तेजी से पीछे हट गए। यही मौका शहजादे के लिए काफी था। बिजली किसी तेजी से उसने अपनी कमर में उड़सा हुआ खंजर निकालकर हाथ में ले लिया और फिर जो ही भेड़ियों ने उस पर हमला किया, शहजादे का खंजर वाला हाथ बर्क रफ्तारी से हरकत में आया और खंजर का फल भेड़िए की खोपड़ी में बुरी तरह घुसता चला गया। भेड़िए के हलक से एक खौफनाक चीख निकली और भक की आवाज के साथ उसका जिस्म राख बनकर उड़ गया। ये देखकर एक लम्हे के लिए शहजादा फरहान ठिठका, फिर उसके लबों पर मुस्कुराहट फैल गई, जैसे उसे इन भेड़ियों की मौत का राज मिल गया हो। बस फिर क्या था, वो तूफान की मानिंद भेड़ियों पर टूट पड़ा। उसका खंजर जिस भेड़िए की खोपड़ी में घुसता, एक जबरदस्त झमाका होता और भेड़िया राख बनकर बिखर जाता। भेड़ियों की तादाद 20 के करीब थी। शहजादा फरहान की बहादुरी और फुर्तीलेपन ने आने वाहिद में इन भेड़ियों को राख में बदल दिया। जो ही आखिरी भेड़िया हलाक हुआ, एक जोरदार गड़गड़ाहट की आवाज पैदा हुई और एक लम्हे के लिए हर तरफ अंधेरा छा गया। उसी वक्त शहजादा फरहान को एक हल्का सा झटका लगा। दूसरे ही लम्हे शहजादा फरहान ने खुद को महल के अंदरूनी हिस्से में पाया और वो चौंक पड़ा। ओह आका, लगता है शहजादा फरहान ने भेड़ियों को हलाक कर दिया है, काताशी खोपड़ी ने सरसराते हुए लहजे में जवाब दिया। ओह, ये बहुत बुरा हुआ काताशी। भेड़ियों को खत्म करने का मतलब है कि शहजादा इस वक्त महल में दाखिल हो चुका है। काताशी खोपड़ी, जल्दी करो, इससे पहले कि शहजादा यहाँ आ जाए। फौरन जरजाल देव को बाहर निकालो ताकि वो जल्द से जल्द नाग शहजादी को यहाँ से दूर ले जाए। ऐसा ना हो कि वो किसी तरह नाग शहजादी को देख ले। अगर उसने नाग शहजादी को देख लिया तो वो यकीनन उसे हासिल करने की कोशिश करेगा। शहजादी यहाँ से दूर चली जाएगी तो मैं नहायत इत्मीनान से शहजादे का मुकाबला कर सकूंगा। जल्दी करो काताशी, जरजाल देव को बाहर आने का कहो। काली देवता ने तेज तेज लहजे में कहा। जो हुक्म आका, काताशी खोपड़ी ने कहा। दूसरे ही लम्हे अचानक खोपड़ी की आंखों से हल्के नीले रंग का धुआं खारिज होने लगा और फिर उस देव ने अचानक जरजाल देव का रूप धारना शुरू कर लिया। जरजाल देव सख्त गजबनाक दिखाई दे रहा था, जैसे वो अपनी मर्जी के बगैर खोपड़ी से निकलकर सख्त बरहम हो। उसकी आंखें खून की मानिंद सुर्ख हो रही थीं। उसकी नजर शहजादी पर पड़ी तो वो खौफनाक अंदाज में गुर्राने लगा और यूं हाथ चलाने लगा जैसे वो शहजादी को पकड़ना चाहता हो। उसी वक्त शहजादी को होश आ गया। उसने जरजाल देव को देखा तो खौफ से उसके मुंह से चीख निकल गई और वो घबराए हुए अंदाज में कई कदम पीछे हट गई। खबरदार जरजाल देव, शहजादी को किसी किस्म का नुकसान मत पहुंचाना। मैं ये महसूस कर रहा हूँ कि तुम शहजादी को हलाक करना चाहते हो। अचानक काली देवता ने बेहद करख्त लहजे में चीख कर कहा। नहीं आका, मैं इस शहजादी को हरगिज जिंदा नहीं छोड़ूंगा। इसकी वजह से मैं बुरी तरह जख्मी हुआ था। मैं इसे जान से मार दूंगा। जरजाल देव ने गुस्सीले लहजे में कहा और शहजादी को पकड़ने की कोशिश करने लगा। मगर ऐन उसी लम्हे उसके अकब में शहजादा फरहान नमूदार हुआ। उसने जो नीले देव को शहजादी को पकड़ते देखा तो वो बिजली किसी तेजी से अपनी जगह से उछला। उसने नहायत तेजी से अपना खंजर वाला हाथ बुलंद किया और पूरी कुव्वत से खंजर जरजाल देव के ऐन सर में मार दिया। खंजर जरजाल देव की खोपड़ी में दस्ते तक धंसता चला गया। जरजाल देव के हलक से निकलने वाली चीख बेहद भयानक और करीह थी। दूसरे ही लम्हे वो उछलकर नीचे गिर पड़ा और बुरी तरह तड़पने लगा। क्या हुआ, क्या हुआ जरजाल देव? तुम बोलते क्यों नहीं? तुम चीख क्यों रहे हो? काताशी, क्या हुआ है जरजाल देव को? काली देवता ने जरजाल देव की चीख सुनकर बुरी तरह उछलते हुए कहा। मगर उसी वक्त हर तरफ अंधेरा छा गया। साथ ही एक गूंजदार आवाज उभरी। आह, मारा मुझे शहजादा फरहान ने। मेरा नाम जरजाल देव था। इस आवाज के साथ ही अंधेरा यकलख्त दूर हो गया। शहजादा फरहान ने देखा काली देवता अभी तक परेशान खड़ा इधर उधर घूम रहा था, जैसे उसकी समझ में ना आ रहा हो कि हुआ क्या है। ये देखकर शहजादा फरहान तेजी से आगे बढ़ा और उसने अचानक अपनी टांग पूरी कुव्वत से काली देवता के उस हाथ पर मारी
जिसमें उसने काताशी खोपड़ी पकड़ रखी थी। हाथ पर जोर से ठोकर लगने की वजह से काली देवता बुरी तरह से चीख उठा। कौन है? कौन है यहाँ? काताशी खोपड़ी, तुम जवाब क्यों नहीं दे रही? कौन है यहाँ? ओह, कहीं शहजादा फरहान तो यहाँ नहीं आ गया? काताशी, उसे फौरन हलाक कर दो, जलाकर भस्म कर दो उसे। काली देवता ने बुरी तरह से चीखते हुए कहा। मैं माफी चाहती हूँ आका, मैं इस वक्त शहजादा फरहान के हाथ में हूँ। आप जानते हैं मैं उसकी गुलाम होती हूँ जिसके हाथ में होती हूँ। अब मैं आपकी नहीं, शहजादा फरहान की गुलाम हूँ। अब ये जो मुझे हुक्म देंगे मैं उस पर अमल करूंगी। अचानक काताशी खोपड़ी की तेज आवाज सुनाई दी और काली देवता का रंग जर्द हो गया। वो जल्दी जल्दी कोई मंत्र पढ़ने लगा। शहजादा फरहान, जल्दी से काताशी खोपड़ी को हुक्म दो कि वो काली देवता को हलाक कर दे। वो कोई मंत्र पढ़ रहा है, अगर उसका मंत्र पूरा हो गया तो हम एक लम्हे में जलकर राख हो जाएंगे। अचानक नाग शहजादी ने बुरी तरह से चीखते हुए कहा और शहजादा फरहान चौंक उठा। काताशी, जल्दी करो और काली देवता को फौरन हलाक कर दो। शहजादा फरहान ने तेज लहजे में कहा। जो हुक्म आका, काताशी खोपड़ी ने जवाब दिया। फिर अचानक उसकी आंखों के गड्ढों से सुर्ख रंग की तेज रोशनी निकली और काली देवता पर पड़ी। काली देवता के मुंह से एक दिलखराश चीख निकली और वो अचानक अपनी जगह से उछलकर पीछे दीवार से जा टकराया। काताशी खोपड़ी की आंखों से निकलने वाली रोशनी मुसलसल उस पर पड़ रही थी और काली देवता इस बुरी तरह से चीख रहा था जैसे उसे जिंदा जलाया जा रहा हो। और फिर अचानक उसके जिस्म में आग भड़क उठी और वो बुरी तरह से चीखने लगा। काताशी खोपड़ी की आंखों से उस वक्त तक रोशनी निकलती रही जब तक काली देवता का मुर्दा जिस्म जलकर राख ना हो गया। काली देवता के मरते ही तेज और खौफनाक आंधियां चलने लगी और एक मर्तबा फिर अंधेरा छा गया। जब अंधेरा दूर हुआ तो शहजादा फरहान ने देखा कि वो नाग शहजादी के साथ एक बहुत बड़े मैदान में खड़ा था। वहां ना काली देवता की राख दिखाई दे रही थी और ना उसका महल। अलबत्ता काताशी खोपड़ी अभी तक उसके हाथ में थी। उसके करीब ही नाग शहजादी खड़ी थी और वो ममनून भरी नजरों से शहजादी की जानिब देख रही थी। शहजादा फरहान ने नाग शहजादी के कहने पर काताशी खोपड़ी को पत्थरों पर मार मार कर तोड़ दिया। फिर नाग शहजादी ने शहजादा फरहान का बहुत बहुत शुक्रिया अदा किया और मुंह से एक छोटा सा सफेद रंग का मोती उगल कर शहजादे को देते हुए कहने लगी। शहजादे, ये मोती रख लो। गो ये तुम्हारे एहसान का नेमुल बदल तो नहीं है, मगर फिर भी तुम इसे रख लो, ये तुम्हारे बहुत काम आएगा। तुमने मुझ पर जो एहसान किया है मैं उसे जिंदगी भर नहीं भूलूंगी। जब भी तुम्हें मेरी जरूरत हो तुम इस मोती को धूप में रख देना, मैं तुम्हारी मदद के लिए हाजिर हो जाऊंगी। अब तुम अपनी आंखें बंद करो ताकि मैं तुम्हें वापस तुम्हारे महल में पहुंचा दूं। नाग शहजादी ने कहा और शहजादा फरहान ने सर हिलाकर आंखें मूंद ली और फिर चंद लम्हों बाद उसने नाग शहजादी के कहने पर आंखें खोली तो वो ये देखकर हैरान रह गया कि वो वाकई अपने महल में था। उसने नाग शहजादी का बहुत बहुत शुक्रिया अदा किया। नाग शहजादी ने अपनी जून बदली और नागन का रूप धार कर शहजादे से इजाजत लेकर वहां से वापस सांप नगर रवाना हो गई। नाग शहजादी कभी कभार शहजादे से मिलने के लिए आती। एक रोज शहजादा फरहान ने उससे शादी की दरख्वास्त की जिस पर नाग शहजादी शर्मा गई। उसने कहा कि वो अपने बाप नाग राजा से पूछेगी। अगर उन्होंने इजाजत दे दी तो उसे सांप के तिलिस्म से आजाद कर दिया जाएगा और वो एक इंसान बन जाएगी, फिर वो शादी कर सकेगी। फिर एक रोज उसने शहजादे को खुशखबरी सुनाई कि नाग राजा ने उसे शादी की इजाजत दे दी है और उसे नाग तिलिस्म से आजाद कर दिया है। अब उसका सांपों से कोई वास्ता नहीं। यह सुनकर शहजादा फरहान बहुत खुश हुआ और उसने नाग शहजादी से शादी कर ली और फिर शहजादा फरहान और नाग शहजादी हंसी खुशी जिंदगी के दिन गुजारने लगे।